सलीम भाई ऐसे ना करें, रुक जाएं, आपका सवाल आ गया। सैफ भाई वो जो आयत है कि जिसमें कि अगर ये हमारी तरफ ऐसी बात मंसूब करे जो हमने नहीं कही तो खुदा ताला उसकी दाने हाथ बढ़ के इशारे काट देता है। सूरत ताका की आयत है बलो तकव्वला अलैना लौ तकव्वला अलैना बाज़ल तावील लाखजना बिल यमीन तुम लकताना मिनहु यतीन। इसका आप हवाला दे रहे हैं, मैंने आयत पढ़ दी है, बाकी आपका जज़ाकल्लाह। बिलाल भाई सुन लिया करें, ठीक है। हाँ जी सलीम भाई ये आयत है। मैंने बड़े गौर से सुना है, जो अल्फाज आपने बोले हैं वो अल्फाज उस आयत के हैं ही नहीं। मैंने मफहूम बताया उसका। वैसे तो दुनिया के अंदर असूल तो ये है कि पहले हवाला पढ़ा जाता है, फिर वो जो आप करें ना उसका मफहूम भी ये नहीं है, उसका मफहूम भी ये नहीं जो आपने पढ़ा है अभी। आपको पता है जो मैं बात कर रहा हूँ, सनी साहब ने बात कर मुझे पता है, इसलिए तो कह रहा हूँ कि आप गलत बात कर रहे हैं कुरान के बारे में। मैं तब से खामोश था, लेकिन आपने जो मफहूम पढ़ा है वो भी गलत है। जो खुदा ताला की तरफ ऐसी बात मंसूब मेरे बड़े वाले भैया, जो खुदा ताला नहीं की, खुदा ताला उससे क्या करता है? हुसैनी भाई मैं आपकी बात सुनता हूँ। हुसैनी भाई आपके पैर दबा दूंगा, आप मेरी एक बात सुन लो। ये जो नीचे यूसुफ है ना, ये भी बहुत ऐसी वैसी बात कराए, ये इन्हें लो बस, ये हाँ ना बताएंगे बस। प्लीज मेरे भैया, मेरे बड़े भैया प्लीज, हुसैनी भाई प्लीज, ये बोल लेंगे नहीं बस प्लीज। चलो जी अब ले लेंगे यूसुफ साहब को। सलीम भाई मुझे तो आशीर्वाद दे दे। आशीर्वाद में काफिर हूँ क्या यार? तुम कैसी बात करो जा रहा है यार? उनके क्या मतलब काफिर है? आशीर्वाद क्या होता है? ये तो एक रस्म और रिवाज है। आशीर्वाद मतलब प्यार देना। हाँ राखी नहीं बांधते। अरे यार जो मेन बात चल रही है यार, वो मेन बात को तुमने वो तो हो रही है ना, वो तो ऊपर आएंगे। मेन बात को तुमने काट कर फेंक दिया। मैं यार मुझे जो है मिर्जा साहब से मोहब्बत हो रही है, तो तुम उसे क्यों कट कर रहे हो बार बार बीच में? शैतान बन के मोहब्बत नहीं है। अच्छा मैं समझा आपको हवाला निकाल रहे थे। आपको हजरत मिर्जा साहब से मोहब्बत नहीं है? मैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मैं बहुत छोटी उम्र से जानता हूँ ना। मिर्जा साहब को उनकी बात करता हूँ गुस्सा क्यों चढ़ता है? जब मैं उनकी बात करता हूँ गुस्सा क्यों चढ़ता है? क्योंकि मैंने एक बिरोड पे गया था, मैंने एक सवाल को छोड़े, अब यहाँ बैठे हुए हैं, यहाँ की बात करें। तो जो आपके लोग होते हैं ना, वे कभी कभी आपके लोग को छोड़े, मुझसे बात कर रहे हैं, आप मुझसे बात कर रहे हैं। आपके लोग तो कब्रों को पूछ रहे हैं वहाँ बैठ के इंडिया में। उल्टी बात कर दें। आपके लोग कब्रों को पूछ रहे हैं इंडिया में बैठ के, आपको पता है ना? जो हिंदू करते हैं वही कर रहे हैं, पता है ना आपको? अभी तो पूछा था मैंने, अभी तो वही सवाल पूछा था मैंने आपसे। अभी आपने बताया था ना कि हिंदुओं की तरह काम कर रहे हैं, तो आप यहाँ मुझसे बात कर रहे हैं। कुछ जो लोग मेरी बात जानते, जो मैं जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करता हूँ तो गुस्सा क्यों चढ़ता है? आपको चिढ़ क्यों है उस नाम से? आपको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से चिढ़ क्यों है? मुझे मोहम्मद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिढ़ है। चलो फिर एक मैं जब उनका नाम लेता हूँ आपको गुस्सा चढ़ता है, उनका नाम ना लो। एक चीज सुन लो, फिर एक चीज सुन लो, फिर नहीं आप कहते हो उनका नाम ना लो। उनके नाम से चिढ़नी होती है, उस चीज से चिढ़ होती है जब आप कंपैरिजन करते हो। कंपैरिजन नहीं कर रहा, नबी के सल्लम का उस्वा हमारे लिए है। कंपैरिजन नहीं करें तो क्या करें? तो आप ये बताते हो बार हम अपने आप को नबी के जैसा बनाना चाहते हैं, कंपैरिजन ना करें तो क्या करें? ये नबी के साथ भी हुआ तो मिर्जा साहब के साथ भी हुआ, ये नबी के साथ हुआ, मिर्जा साहब ने आपको नबी कहा है, तो फिर मिर्जा साहब ने नबी का काबिल नबी से करेंगे। मैंने ये भी तो सुना है, मिर्जा साहब ने आपने गलत सुना है, आपने गलत सुना। सुनो पूरी बात तो सुनो आप अगली। नहीं पहले पहली बात का जवाब पूरा करें, नए सवाल ना करें, पहली बात का जवाब ले लें। जो नबी होता है, नबी की बात का सिर्फ वो खुद गवाह होता है जो इल्हाम उसको होता है, या खुदा गवाह होता है? दुनिया में सब नबी ऐसे होते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुन ले बात पूरी होने दें। जब मैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेता हूँ आपको चिढ़ चढ़ती है, मेरा बात काटनी शुरू कर देते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो इल्हामात हुए, जो खुदा तआला ने उन पे कुरान नाजिल किया, जो नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके हमें बताया कि ये खुदा तआला ने मुझे बताया है, उसका कोई गवाह नहीं है। उसका गवाह सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, या खुदा तआला उसका गवाह है। जिन लोगों ने उनको सच्चा माना वो आज भी उनको सच्चा मानते हैं, जिन्होंने नहीं माना वो आज भी दुनिया आधी से ज्यादा दुनिया उनको सच्चा नहीं मानती। क्या फर्क पड़ता है इससे? इसी तरह जब मिर्जा साहब ने आके बताया कि मुझे खुदा ताला ने नबी बनाया है, तो जिन लोगों ने उनको सच्चा माना उन्होंने मान लिया, जो नहीं माना वो आज तक नहीं मान रहे। इसमें प्रॉब्लम क्या है? तुम्हारी बात सही हो गई, इसमें प्रॉब्लम क्या है? उन्होंने कहा कि मैं नबी हूँ, लोगों ने मान लिया, तुम्हारी बात तुम्हारे लिए राइट हो गई, ठीक है। अब मुझे एक बात तो बताओ, अगर वो पेंटर कहने लगे, जो वो माँ हमारे गांव में बैठा है अब से 3 4 5 साल के बाद, कि मैं नबी हूँ, और जो चीज तुम बताते हो कि नबी के साथ ये हुआ, तो वो पेंटर भी बताने लगेगा कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ, उसके नबी के साथ ऐसा हुआ,
साथ भी ऐसा हुआ मेरे साथ, तो मैं उसे नबी किस बेस पे मानूंगा, मुझे ये तो मैं बताओ बता तुम। देता हूँ, कोई मैं बता बेस देता तो दो मुझे। हूँ, मैं बता देता हूँ, मैं बता देता हूँ। यूसुफ भाई इंग्लिश लिखो, इंग्लिश हिंदी यार जवाब देने दो ना। अब नीचे से लोगों को बुलाने लग पड़ते हैं, जवाब देने लगता हूँ तो। अगर एक पेंटर को मेरे साथ डांडिया खेलोगे? अगर एक पेंटर को वो कहता है कि मुझे खुदा ताला ने नबी बनाया है, ठीक है, तो जो उसको सच्चा मानते हैं उनको उसको मान लेना चाहिए, जो उसको नहीं मानते उनको नहीं मानना चाहिए। हाँ, उसके बाद क्या होगा? उसके बाद ये होगा कि अगर उसने ये बात खुदा ताला की तरफ झूठ मंसूब की है तो खुदा ताला उसका बेड़ा गर्क कर देगा, खुदा ताला उसको तबाह बर्बाद कर देगा, खुदा ताला उसको फलने फूलने का मौका नहीं देगा। ये खुदा ताला का वादा है। तो खुदा ताला कहता है कि मैं और मेरे रसूल ही गालिब आते हैं। कुरान करीम में खुदा ताला का ये वादा है। तो अगर कोई शख्स खुदा ताला की तरफ झूठ मंसूब करेगा, चाहे वो उसको पहले से पता हो जी उसके घर में बच्चा पैदा होगा, उसका बेटा पैदा होगा, उसने ये पकाया है, वो कब मरेगा, सब चीजें वो बता देगा आपको, मगर जहां वो ये कहेगा कि मुझे खुदा ताला ने नबी बनाया है और खुदा ताला ने उसको नबी ना बनाया हो, तो खुदा ताला उसको नेस्तो नाबूद कर देगा, उसको फलने फूलने का मौका नहीं देगा। ये इसका जवाब है आपका। उसे ही फलने फूलने ना देगा, या जो उसके साथ लोग जुड़ेंगे उन्हें फलने फूलने ना देगा, क्योंकि वो तो मर जाएगा 50-60 साल में। हाँ जी, उनको या भी नहीं उससे देगा, पहले मरेगा, उनको भी नहीं हैं? देगा, उनको भी नहीं देगा। उसकी जो वो होंगे जमात वाले, उनको फलने फूलने नहीं देगा, आपने ये कहा, ठीक है? हाँ जी, उनको भी फलने फूलने नहीं देगा। ठीक है, तो आप मुझे अब एक बात बताओ कि तुमने कहा कि वो मिर्जा साहब तुमने नहीं, नबी हैं, आपने, मैं आपको आप कह रहा हूँ, हाँ। मुझे भी, मैं आपसे बड़ा हूँ, मुझे अब आप कहें। आपकी शादी नहीं हुई, मेरे 2 बच्चे हैं। तो तुम में और आप में क्या फर्क रह गया? आपको जरा इज्जत से होता है, तुम जरा अच्छा चलो बदतमीजी जी, से होता है। आपने, यार ये मुझसे कह ना जाएगा आप, मैंने कभी किसी इसलिए कि आपको पता ही नहीं है इंडिया वालों को कि आप कैसे कहते हैं। चलो मैं आप कहते हैं, यार उनकी लैंग्वेज थोड़ी सी वैसी है ना मोहम्मद भाई, छोड़े ठीक है, यार तुम क्या उनको। नहीं, मैं सलीम भाई से ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये असदुद्दीन वैसी बकवास क्यों करता है पाकिस्तान? अरे यार ये भी अबे इन्हें जंगल उंगल में छोड़ आओ कहीं नहीं। क्यों बकवास पाकिस्तान के खिलाफ बकवास क्यों करता है मुसलमानों के भाई? पाकिस्तान देखो, पाकिस्तान हिंदुस्तान ये बात में करेंगे, मेरी बात कश्मीरी में गल करन दे ना, तुसी आप बात कर लेंगे ਉਹਦੇ ਨਾਲ। आपने कहा कि वो नबी हैं, अगर वो दावा करेंगे तो खुदा उन्हें गारत कर देगा, ठीक है जी। अब जो है वो जो भी काम करता है वो ना एक टाइम की नमाज पढ़ता है, ना ही वो कुछ करता है, दीन का काम कुछ नहीं करता, ना ही नमाज पढ़ता है वो एक भी टाइम की, ना ही कोई इस्लामिक उसके अंदर कोई रंग ढंग है, ना ही उसकी औलाद दीनदार है, फिर भी वो ये सब काम कर रहा है। तो अब हम उसे क्या मानने जी? मुसलमान मानने या अल्लाह वो क्या कहूँ उसे काफिर मानने? उसे क्या मानने बताओ? वो उसके अंदर कोई ऐसा रंग ढंग ना है जी। मैं बता, मैं आपको देखे, हाँ आपको देखिए बात बता, किसी को काफिर मानने का या जो अपने आप को मुसलमान कहता है ना, उसको काफिर कहने का आपको इख्तियार नहीं है। खुदा ताला ने आपको इख्तियार नहीं दिया। उसके दिल में क्या है आपको नहीं पता, ठीक है ना। इसलिए कोई बंदा अपनी नमाज पढ़ता है, छुप के पढ़ता है, अकेले पढ़ता है, सबके सामने नहीं पढ़ता, आपने उसको नमाज पढ़ते नहीं देखा, फिर भी आप उसको काफिर नहीं कह सकते। अगर वो अपने आप को मुसलमान कहता है तो आप उसको काफिर नहीं कह सकते। क्यों? तो उसकी वजह ये है, उसकी वजह बता देता हूँ। हदीस नबी को सल्लम की एक हदीस है, नबी को सल्लम ने फरमाया कि जो हमारी तरह नमाज पढ़े और जो हमारे किबला की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े और जो हमारा ज़बिया खाए वो मुसलमान है, ठीक है। ये नबी को सल्लम ने मुसलमान की तारीफ की है। बाकी उसके बाद जो नमाजें पढ़ना, ये सारा कुछ ये मुसलमान होने के बाद की चीजें हैं, उसने ये करनी है। मगर इतना नबी सल्लम का इतना कहना कि जो शख्स ये करता है वो मुसलमान है, उसको हम काफिर नहीं कह सकते। आप कहें तो कहें, मैं नहीं कह सकता। ये बात तुम्हारी सही हो गई, ठीक है। अब एक और सवाल है मेरा, जो ये ईसाई है ये भी तो ईसा अलैहिस्सलाम का आने का इंतजार कर रहे हैं, तो इन्हें अभी तक पता चला न चला कि ईसा अलैहिस्सलाम आ गए मिर्जा साहब के मुंह फेस में? ये पता चला न चला? मैं बता देता हूँ। पहली बात तो ये है कि मिर्जा साहब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कभी भी उन्होंने अपने आप को ईसा होने का दावा नहीं किया। उन्होंने अपने आप को मसीले मसीह का दावा किया है कि वो जिसका वादा किया गया है, मैं उसका मसील होके आया हूँ।
یہ ان کا دعویٰ ہے، ان کا عیسیٰ علیہ نہیں نہیں عیسیٰ علیہ السلام کا بھی کیا ہے، کیا نہیں نہیں ایسے تو نہ کریں، بیچ میں نہ آئے، اپنی باری میں میں نہیں بیچ میں آ رہا لیکن کیا ہے اپنی باری میں آنا، بالکل انہوں نے کہا کہ پہلے مریم دو بندوں کی بات ہونے دیں، دو بسم بندوں کی اللہ بات آپ کریں، آپ کریں بسم اللہ، آپ ان کو بعد میں بتا دینا کہ یہ نہیں لیکن کیا ہے سلیم بھائی کیا ہے، جزاک اللہ، میری بات نہ کاٹیں، میری بات نہ کاٹیں، ٹھیک ہے، آپ ان کو بعد میں بتا دینا کہ یہ بندہ جھوٹ کہہ رہا تھا، ٹھیک ہے، ان کو پڑھ کے بتا دینا، وہ کتابوں والے مسلمان نہیں ہیں، انہوں نے قرآن نہیں پڑھا ہوا، آپ ان کو مرزا صاحب کی کتابیں پڑھانے چلے ہیں، ہم احمدی ہیں نا، ہمیں بتانے دیں، وہ ہمارے بارے میں سوال نہ نہ دیکھو میری بات سنو، قرآن بھی پڑھا ہوا ہے الحمدللہ، اور میں کتابیں بھی جانتا ہوں، لیکن کتابیں میں وہاں پیش کرتا ہوں نا جہاں مجھے لگے کہ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہدے میں اور عام انسان کے عہدے میں فرق ہے، جہاں رسول اللہ کی بات ہوگی وہاں تم مرزا صاحب کو گھوس دو، تو یہاں تم سے اسلام کی بات کروں گا، تم مرزا صاحب کی بات کرتے رہو، بس میں اپنے میاں کی بات کرتا رہوں گا جو ہمارے یہاں بنے بیٹھے، بس بات ہے ختم۔ نہیں، آپ کیوں کرو گے؟ انہوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، اگر وہ کل کو کر دیتا ہے جو اس اگر کے کر دورے دے گا، اگر کا 400 جواب میں نہیں دے 500 سکتا سلیم بھائی، اگر کا جواب میرے پاس نہیں ہے، چلو میری جو بات ہوا ہے سنو، اس کی بات کریں، وہ نہیں کرتا، چلو وہ نبی ہونے کا دعویٰ اگر کی بات نہ کریں کہ اگر وہ یہ کرتا ہے، ایسے نہ کریں، چلو جو نبی ہوا ہونے ہے کا اس کی دعویٰ بات نہیں کریں۔ کرتا، مسلمہ اگر بن اس کذاب نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، ٹھیک ہے، خدا تعالیٰ نے نہیں اس کو مسلمہ بن کذاب نہیں ہے، مسلمہ کذاب کہا ہے، یار کیا ہو گیا آپ کو؟ نہیں آپ نے پہلے کہا تھا مسلمہ بن پہلے کہا کذاب، تھا، پہلے غلطی سے نکل گیا تھا منہ سے، اب ٹھیک ہے، لفظ پکڑنے بیٹھے ہوئے یار، آپ کر لو ان سے بات، ان کو احمدیت آپ بتا دو، سلیم بھائی یہ احمدی نہیں ہے مگر یہ آپ کو احمدیت بتائیں گے، بھیا کیونکہ تم اسلام بیچ یہ میں آپ کو پنگا بتا کو نہیں لے رہا سکتے۔ ہے، بیچ میں تم پنگا کو لے رہا ہے بھیا، مسلم اس بھائی کو تم بتائیں پنگا کیوں مت پنگا لو، لے رہا، پوچھیں اس سے ذرا، ارے ہمارے دونوں کا پنگا چل گیا، تم پنگا مت لو بھیا۔ ہاں اب آپ ٹھیک رہے ہو؟ ہاں بلال صاحب ہن کو چپ ہو گنے نہیں کوئی سفارشیں بات کر کے تے ہن چپ ہو گنے نہیں بالکل سلیم بھائی کو بات کرنے دے، مجھے ہاں بالکل پنگا کرنے نہیں دے لینا بات، چاہیے، جزاک اللہ، لیکن مسلمہ بن کذاب نام ہاں کوئی نہیں ہے جی۔ ہو گیا وہ گزر گیا۔ وہ اچھا نیچے ایک سوال ہو رہا ہے میرا، یہ نیچے جو بیٹھے ہیں صاحب رجا، ان سے میرے ان کے خلاف ہو گیا تھا، میں ان کے یہ تمہارا میں جیسے تمہارے لوگوں کے پاس جاؤں پہلے تو بیت بھائی ایک اور میری آدمی آواز آ رہی؟ یہ ایک اور جی علی آدمی ہے، بھائی ایک منٹ ٹھہر ایک جائیں منٹ یار، اس ذرا بندے سے سلیم بات بھائی چل ایک رہی منٹ ہے۔ ذرا، جی علی بھائی، وہ جو آپ نے کہا اولی تھا احمد نا صاحب وہ ایک جو بندے سے بات کتنے چل ہاتھ رہی ہے سے یار، ایسے نہ کاٹتے ہیں کریں، وہ واقعی اس میں نہیں ہے، اولی میں نے احمد وہ آیت صاحب ایک چیک بندے کی سے ہے۔ بات چل رہی ہے، ایسے آگے بیچ میں نہ پنگا لیں، ایک رک جائیں ذرا سا، وہ نہیں بھی نہیں ادھر ہم ہی نہیں، ہیں، آپ آپ بھی ادھر ساتھ ہی ہیں، کرتے رہیں، ہاں لیکن تو وہ کرنے جو دیں نا، بات آپ کرنے دیں قرآن گے تو ہم کریم کریں کی گے نا، طرف یار ان کو بتائیں منسوب ذرا، کی گئی سلیم بھائی ان ہے۔ کو بتائیں، علی احمد صاحب کو چپ ہو جائیں، یا علی احمد صاحب تم چپ رہے ہو یار، بھیا چپ رہو یار، ان کا نہیں چپ ہو بیٹھ کے، تھوڑی دیر رک کالی جائیں، ڈی پی بھیا پہلے اپنی ڈی پی پہ سلیم صحیح بھائی، ہاں تھوڑی دیر رک جائیں، انہوں نے بتا سلیم دیا آپ بھائی کو، چپ رہیں، ایک اور یار انہوں نے سلیم بتا بھائی ایک دیا آپ کو، بات علی کہنی احمد تھی صاحب آپ خدا کو۔ کا نام لیں یار، بس کریں، ارے بھیا اچھا مجھے جانکاری آپ لین نے دو، تمہیں سلیم کیا بھائی دقت ہے ہاں ان یار، کو نہیں لینی ہے آپ سے جانکاری، کیوں آپ دے رہے مجھے ہیں ان علی سے احمد سلیم صاحب؟ بھائی لینی، ایک ان میں بات اپنے کرنا نیچے چاہ رہا والے جو ہوں، بیٹھے نہیں ہیں، وہ نہیں سن رہے آپ کی بات، میری ان کی بات ہو یہ رہی ہے، جب کوئی صحیح بات بتاتا نا یہ آ کے پھر دخل اندازی ہاں کر ایسے دیتے نہ ہیں کریں، تاکہ نیچے بات چپ نہ کر کے پہنچے۔ بیٹھیں، سلیم بھائی ایک سلیم بھائی ان بات کو سن چپ لیں پھر کرائیں، آپ بات کر ایک لیجئے۔ بات نہیں ہم نے میں نہیں بھی سننی سنائی آپ جا کی بات، سلیم سکتی بھائی ہے، ان کو کہیں ہم نے نہیں سننی، سلیم ایک بھائی ہم نے بات نہیں بات سننی، میں بھی سنائی جا سکتی ہے، ہاں یہ ایسی ہم نے نہیں باتیں سننی، سلیم بھائی بندہ آپ بھیا دوسروں صاحب کی رجا زبان سلیم نہ بھائی کی جائے بولیں، نہیں مرزا صاحب کی آپ جائے، سمجھدار بندے ہیں، بات ہم سن نے لیں، نہیں آپ کے سننی فائدے سر کے آپ آپ کی لیے۔ کو بات، خود دکھ لگ علی احمد رہا صاحب ہے، مجھے نہیں ایک پتا آپ بندہ میں کون منع ہیں، کریں گے کہ نہ سنیں، چلو لیکن چلو آپ علی ہاں سن اس احمد لیں، لیے صاحب، ان کی ہم کر رہے باتیں ہیں نا، ایسے دو ایک بندے سنو کر رہے سنو دو ہیں، سمی جملے بھائی، ہیں، ایس ایم بھائی ایک منٹ، چلو آپ ایک ان کی منٹ کا ٹائم ہے، زبان نہ جو بولنا بولیں، ہے بولو۔ نہیں یار سلیم بھائی میں ان نہیں کے کر منہ میں میں جا رہا ہوں زبان سلیم نہ بھائی، ڈالیں۔ سلیم بھائی پھر آپ کی طرح میں بھی سلیم جا رہا بھائی، ہوں، ایک منٹ بول سلیم لو، بھائی چلو اگر کوئی ایسے کرنا ہے تو میں بھی جا رہا ہوں، ارے میں نے ایک ان کی منٹ بات نہیں بولنے میں سننی، کچھ نہ سلیم ہو بھائی، رہا ہے، ارے یہ کیا بول لیں گے، کچھ نہ بول سلیم پائیں بھائی، گے، نہیں میں نے ان کی بات نہیں سنو۔ سننی، جانے دیں میں نے ان کی بات نہیں سننی، جانے دیں میں نے جانے ان دیں کی بات سلیم نہیں بھائی، سننی، یہ تو یہی چاہتے ہیں کہ یہ چلے جائے سلیم بھائی میں نے ان تاکہ کی صحیح بات نہیں بات سننی، جانے کام دیں۔ نہ میں پڑے۔ نے سلیم بھائی آپ سے بات کرنی ہے آپ کے میں کر فائدے رہا کے ہوں ان لیے، سے اگر آپ بات یار، سننا علی صاحب چاہتے کیا ہیں ہو تو وہ گیا، ٹھیک بات ہے، نہیں کر رہے سننا ہیں علی تو احمد آپ چاہتے صاحب ہیں آپ بات کو نہ پہ کیا بات سنیں۔ دکھنی کر ہے، لینا۔ علی احمد صاحب آپ کو کیا کوئی چیز نہیں چپ رہی ہے آپ کو، ہماری دو بندوں کی بات ہو دیکھ رہی ہے، لیں ہونے سلیم دو، بھائی، آپ کو آپ کے فائدے کی بات نہیں سننے دے رہے، میں ہم نے آپ سے نہ کہہ رہا سننے ہوں کہ دیں، آپ سلیم بات بھائی کوئی فائدے کی بات نہیں ہے، ارے میری آپ بھیا کی ہو میں رہی نے، ہے، ارے کیا انہیں نام ہے بتائیں بعد تمہارا، میں بتا دیں آپ کو، کیا نام ہے تمہارا بھیا، علی بھائی، علی احمد، علی احمد صاحب، میں نو کہہ رہا ہوں، دیکھو میں تمہاری باتیں سب کی سن رہا ہوں، میں ان سے 2 نمبر سے بات کر رہا ہوں، چلو تم ہاں میں نے گنے چپو، اب سن تو تھوڑی لو، دیر سن گنے تو لو چپو ایک بیٹھ منٹ، کے، علی بھائی سن تو لو، میں نے جب تم ہاں اتنی بات بول رہے ہو تو چلو 1 منٹ کا ٹائم تم بھی لے لو،
इनकी तरफ से है, लेकिन मेरे नीचे वाले जो है उनकी तरफ से। चलो बोलो। अब मेरी तरफ से नहीं है सलीम भाई, मैंने नहीं अपना टाइम देना, ऐसे नहीं होगा।
دیکھ ہم لیا دونوں آپ نے؟ بات کر رہے ہیں, کوئی تیسرا بندہ بیچ میں بات نہیں کرے گا. یہ دیکھیں یہ جو طریقہ میں ہوتا نہیں ہے نا کرنے کہ دوں میں گا. نے تم نہیں نے بات انہیں کرنے کہا دینی, جو یہ کشمیری نو کہہ رہا ہے یہ وہ ویسے بچوں والی نہیں ضد کہا, کر رہے ہیں, ان سے کباب اب کیا کھلاؤ بات جی کریں. میں نہیں کرنے دوں گا, علی احمد صاحب نہیں کرنے دوں گا. سلیم بھائی یہ سلیم پوچھ رہا ہوں بھائی. کہ درگا ماں کی پوجا زوروں سے چل رہی ہے یا نہیں آج؟ سلیم بھائی یہ دیکھیں جو اس طرح کی ضد کریں نا, یہ 2 نمبر بندے ہوتے ہیں. یہ دو نمبر ہی ہیں, یہ 2 نمبر ہی ہوتے ہیں, ہیں جو آگے ٹانگ یہ اڑاتے 2 ہیں. نمبر ہی ہیں. یہ 3 یہ نمبر دیکھ رہے بھی ہیں ہے کہ میں کہہ سکتا ہوں. آپ نے یہ حالانکہ 2 نمبر اجازت ہی دے ہیں. بھی دی ہے آپ سے لیکن تو یہ بات بلال نہیں حنیف کرنے دیں بچہ گے. ہے جو علی احمد صاحب میں نہیں دے رہا نا, وہ اس طرح نہیں کرتا. میں نہیں دے رہا. ہم نہیں, دو آپ بندے سے تو بات میں کر نے رہے ہیں. اجازت مانگی ہی نہیں ہے بولو نا, بس جس سے جب تک اجازت دونوں نہیں بندے مانگی وہ نہیں کہہ دیں رہا گے ہے آپ نہیں کر سکتے. آپ تو میں نے تو آپ سے اجازت دیں گے مانگی آپ نہیں. نہیں کر سکتے. میں نے آپ سے اجازت نہیں جب مانگی تک دونوں محترم. بندے جو بات کر رہے ہیں وہ نہیں دیں گے آپ نہیں بول سکتے. میں نے تو سلیم بھائی سے بات سلیم کرنی بھائی ہے, نے اگر آپ وہ کو کرنی اجازت نہیں دیں دینی, گے تو بات ہو میری جائے. سلیم سے ہو رہی ہے نا. سلیم بھائی نے دے دی میں نے نہیں اجازت, دی نا, لیکن میں نے آپ نہیں دی, نہیں میری دیں ان گے. سے ہو رہی ہے. آپ مجھے پنگا لینے آئے دیکھ ہیں. لیا سلیم آپ بھائی, کو مرچیں یہ میں لگی نے ہوئی ہیں آپ کو نیچے سے, ثابت پتہ نہیں کرنا کیا تھا یہ کھا 2 کے آئے نمبر ہو. بندے. یار ویسے مرچیں کہاں سے کھاتے ہو؟ اوپر سے سلیم بھائی میں نے نیچے آپ کو ثابت کرنا تھا یہ 2 نمبر بندے ہیں. ہاں یہ ثابت بعد میں کر لینا آ کے. آپ نے اجازت دے اچھا دی سلیم بھائی, ہے, آپ کو بات کوئی یہ ہے اعتراض کہ نہیں. حضرت میں آپ سے محمد بات صلی کرنا اللہ چاہ رہا ہوں, اللہم لیکن یہ آپ صلی کو بات علی نہیں کرنے, محمد میری بات نہیں وعلی سننے آل دیں گے محمد کیونکہ اس کما میں آپ صلیت کا فائدہ ہے. علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. علی یہ احمد صاحب دیکھیں ایسے اگر کریں کہیں گے نا تو پھر گفتگو آپ ہو چپ ہو رہی جائیں گے. ہو تو وہاں قرآن نہیں پڑھنا اللہم چاہیے, صلی علی خاموش. محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. علی احمد صاحب ایسے نہ کریں. سلیم بھائی آپ کو چپ کر پتہ کے چل گیا بیٹھیں. 2 نمبر آدمی کا؟ ہاں پتہ چل گیا سلیم بھائی, یہ درود شریف پڑھ ارے رہے ہیں 2 ارے اب نمبر تم آدمی. میوٹ لگا لو علی بھائی یار, تمہاری علی ان بھائی کی میوٹ میری لگا بات لو, چل رہی چلو ہے, تم کے اب پنگا کرنے لے دو. رہا ہو. مجھے بس اب میں دونوں سلیم کا بھائی پنگا آپ کے چل گیا. کہنے پہ میوٹ لگاؤ. میوٹ لگا رہتا ہوں, بلکہ ہاں میں ٹھیک جا ہے. رہا ہوں, میں ہاں نے ٹھیک 1 ہے. منٹ کی بات ہاں میوٹ کرنے لگا آیا لیں, تھا. میوٹ لگا لیں. تو میوٹ لگا ہم لیں. پہلے دونوں کا آئے یہ کیوں پنگا تھے 2 اگر چل جا نمبر رہا رہے ہے ہیں تو تو؟ آدمی بول رہا ہیں, ہوں. میں نے آئے آپ کیوں کو تھے اگر ثابت جا کر رہے ہیں دیا تو؟ ہے. آئے کیوں تھے اگر جا رہے ہیں تو؟ دیکھ لیا ان کی دیکھ رہے ہیں حالات, ان کے دیکھ رہے ہیں اللہم میرے صلی آنے سے علی ان کے حالات محمد کیسے خراب وعلی ہوئے ہیں. آل محمد کما صلیت علی ابراہیم دیکھ وعلی لیں, آل ابراہیم تو جو شور انک ڈالے حمید گا حالات مجید. خراب ہی کرے گا, اور کیا کرے گا جب 2 بندوں کے اگر درمیان جانا ہے یہ بات آپ ہو نے بندہ تو رہی آئے جو ہے. کیوں ہے ہیں؟ وہ کسی کی بات نہیں سن رہا, ہاں اس لیے کہ ہماری بات چل رہی ان ہے کے 2 یہ بندوں کی. حالات. ہماری 2 سنو بندوں 2 کی بات نمبر چل والے رہی ہے. بھیا, 2 نمبر والے بھیا, میں جب تمہاری پارٹی کو جوائن کرنے والا ہوں تو انہیں بولنے دو, ان کے بولنے سے مجھ پہ نہیں کیا یار, فرق پڑے گا. چلو جی بول لو. دیکھیں جی سلیم بولو بھائی, جی پارٹی علی کی احمد. سلیم بات ہی بھائی, نہیں ہے یہاں پہ. سلیم بھائی ایک منٹ سن لیں. سلیم بھائی سن لیں, میری اور آپ کی بات ہو رہی ہے نا, جب تک ہم دونوں اجازت نہیں دیں گے نا کوئی تیسرا بندہ نہیں بولے گا. دیکھو ہم میری دونوں بات کی سنو, اجازت ضروری ہے. سنو اب میں نے یہ تو سلیم دیکھو بھائی تم آپ ابھی سے بات کرنی ہے, ان سے ابھی تو ابھی اجازت سلیم لینی بھائی ہے. کو ابھی اپنی تم پراپرٹی بلا لو. سنو سنو ارے سنو, اب دونوں جنے سن لو 1 منٹ. میں بچہ ہوں تمہارے سامنے. ہاں. دیکھو اگر کوئی زیادہ ریکویسٹ کرے ہم سے کسی چیز کے لیے تو اسے ایسے فقیر فقرا سمجھ کے اجازت چلے دے میں دینی چاہیے. ریکویسٹ فقیر کرتا ہوں کہ اس فقرا بندے کو سمجھ. نیچے اتار دیں, اس بندے کی بات نہ سنیں. ہاں سلیم بھائی اس بندے کی بات نہ سنیں, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, میرا پکرا سمجھ کے بات مان لیں. چلے تم مانے. پھکرے ہو گئے, ہاں تم میں تو پکرا پھکروں ہو کو گیا ہوں, مانتے چلے. بھی نہ. تم تو پھکرے ہو, ابھی الٹا سیدھا بول لو جی. علی احمد بول لو, تم بول لو. سلیم بھائی اٹلی سانبا کہاں سے ملتا ہے؟ یہاں نہیں میرا. نہیں بولنے دیں گے سلیم بھائی. سلیم بھائی ان کو کیا اپنی براڑ لگا لیں. ان کو پتہ ہے کہ میں بولوں گا تو ان کا سارا مسئلہ ختم ہو جائے گا, سر اس آپ لیے بول یہ ہی نہیں بولنے سکتے نہیں یہاں دیں پہ, گے. آپ ہی بول سکتے, آپ اپنی براڑ لگائیں. یہ ہے صاحب مسئلہ. بولو. ان محمد کا علی صاحب سارا تم کیا تھوڑا جہا کرتا میوٹ خوب لاؤ پڑ تے جائے. انہاں نو بولن دیو. محمد علی صاحب تسی انہاں نو بولن دو. جی جی فرماؤ. لے جی, صاحب بھائی نے مجھے کہہ دیا اس لیے میں میوٹ لگا رہا ہوں. چلے جی, چلے ٹھیک ہے. 1 منٹ ہے آپ کے سلیم پاس, جو بھائی جو بولنا بول بات لیں. انہوں نے ابھی پیش کی تھی یہ نا, مضمون کے چل رہے ہیں. مضمون یہ چل رہا ہے کہ نبی نو سچا کس طرح مننا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو پھر یہ مضمون چل رہا ہے. ہوں علی احمد صاحب وہ روشنی پان آئے نے کہ نبی نو سچا کس طرح مننا ہے. ہاں جی دوجا دسو جی سلیم علی صاحب احمد یہ بھی صاحب. کہہ رہے ہیں نسائل صاحب, سلیم بھائی کی کتاباں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں, فہم نال کم لو سارا. فہم نال کم لوگ, کوئی کتابیں نہیں پڑھیاں انہوں نے. انہوں نے ملاقات تو پھر ہونی چاہیے. تو بتایا تھا بھائی صاحب کتابوں کے بارے میں بھی بتایا تھا, بنا کتابوں کے علم کے نفس امبارہ اور نفس مطمئنہ تو یہ بھی تسبیح کتاب اور سے ہی اللہ کے ہے. ذکر پہ سلیم بھائی یہ بھی کتاب سے ہی ہے, جو اب نفس ہمارا بتا رہے ہیں, یہ بھی کتاب سے ہی ہاں ہے. تو یہ بنا کتاب کے آپ تک پہنچ گیا کہ تو وہ سر یہ کتاب سے ہی پہنچا نفس ہمارا آپ تک. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ علی احمد صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں تو کہیں. بول وہ لو بھی جی. کیا علی احمد صاحب بول لو. علی احمد صاحب یہ بول بتانا لو. چاہتے ہیں کہ نبی کو سچا کیسے ماننا. سلیم چلو بھائی میں ٹھیک ہے, یہ ان کو کہہ رہا بولنے تھا دے نا. کہ ایک آیت
ان سے یہ جو اہل بیت والے محب والے بیٹھے ہوئے ہیں، ہاں انہوں نے کہا تھا کہ قرآن کریم کی طرف ایسی بات منسوب نہ کریں جو قرآن کریم میں بیان نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی بات اللہ کی طرف منسوب کی جائے تو اس کو اللہ تعالیٰ دانے ہاتھ سے کاٹ دے گا. ایسی کوئی بات نہیں ہے قرآن میں. ان سے پوچھیں یہ بات کہاں لکھی ہوئی ہے. حسانی صاحب نے ابھی وہ آیت کا حوالہ دیا، سورہ آقا کی آیت کا.
ٹھیک ہے حسینی صاحب نے صرف آیت پڑھی ہے, وہاں تو ایسی بات نہیں لکھی ہوئی. وہاں کیا لکھا ہے چلے آپ بتا دیں وہاں تو یہ بات نہیں جو آپ نے کیا بات کہی لکھی ہے وہ ہے. لکھی ہوئی. آپ کو پتہ ہی نہیں کیا لکھی ہے, تو جو میں نے پہلے کی وہ بات مان بھائی لیں. ذرا انہیں بتائیں وہاں کیا لکھا ہوا ہے. آپ بتائیں نا, آپ آئے ہیں ان کی حمایت کرنے کے وہ لیے. بتائیں گے نا. وہ آپ آدھے گھنٹے سے آپ لگے مجھے نہیں بات وہ نہیں کرنے بتائیں گے, آپ بتائیں گے, آپ بات بتانے کرنے ہیں. کا موقع ملا تب آپ کو سلیم بھائی اب دیکھیں, سلیم بھائی اب دیکھیں, جو انہوں نے بات کہنی تھی کہہ دی. اب آپ انہوں نے چلیں, بات اعتراض ختم ہو اٹھایا گئی ہے. تھا اور ان کی بات درست تھی. ہو گئی آپ کی بات ختم. نہیں آپ آپ سے تو بات ہی نہیں اہل ہوئی. بیت صاحب آپ ہو دوسرے گئی اہل بندے کو بات لے کو رہے ہو. خاتم نہ کریں. سلیم صاحب جی سے جی بات علی کریں, بھائی میں موجود ہوں, بسم اللہ. سلیم بھائی سے بات کریں. بتائیں انہیں وہ جو آیت انہوں نے پڑھی ہے اس کا نہیں ترجمہ انہوں نے نہیں ہے. بتا ایسی دیا کوئی ہے. بات نہیں لکھی کہ اللہ کی وہ وہاں طرف کیا بات کوئی لکھا بھی ہے, بندہ کوئی چلے بات بلال بھائی منسوخ بتائیں کرے. وہاں کیا لکھا ہے. بلال بھائی بتائیں وہاں کیا بالکل لکھا ہے. ایسی ہی بھائی بات ہے. صاحب جی جی وہاں یہ بتائیں وہاں بات کیا نہیں لکھا ہے لکھی بلال جو بھائی. انہوں نے کہی ہے. نہیں نہیں بات یہ ہے کہ بلال صاحب نے تو بتا دی تھی, ان کی بات تو ختم ہو گئی بلال تھی. صاحب نے بتا دی تھی علی وہاں کیا صاحب نے لکھا کہا ہے. تھا میں آپ نہیں بتاتا بتائیں ہوں. کیا بتائی تھی لکھا نا. ہے. اب ان کو نہیں چاہیے نہیں تھا کہ یہ بتاتے. انہوں- یہ بڑے زوروں علی شور احمد سے صاحب آئے تھے دوسروں کہ دھندے میں پہ رکھ کے بتاتا ہوں. بندوق میں نہ نے چلائیں. سن بات تو کر لی لینا ہے. ان کی بات تو آپ سن لے خود بلال بات سن بھائی لی کریں. ہے ان کی. کی بات, ان کو آپ چپ کرا حافظ دیا صاحب تھا کو سلیم کیوں صاحب لے نے. رہے ہیں آپ؟ اہل بیت ان صاحب کو کی کیوں بات لے رہے سن کے ہیں؟ ہم نے, سلیم صاحب نے ان کو چپ کرا دیا تھا. اب آپ اپنی بات کریں جو کرنی ہے. بھائی اس میں لڑنے کی نہیں بات نہیں نہیں انہوں ہے, نے بیان کر دیتے ہیں. بسم اللہ. لڑنے ہاں کی جی کریں بات جی. ہے نا. بات یہ ہے کہ جو بیان بات کریں یہ ہے یار. کہ اب یہ محمد جو میں اس آئے وقت تھے گاڑی خود چلا رہا کہ ہوں. میں بات سلیم کروں بھائی, گا. سلیم بھائی یہ اب میرے ان جو کو رائٹ سائڈ بات بیٹھے ہیں کرنی ان کو چپ چاہیے بات کرائیں. تھی. یار سلیم آپ بھائی کل جو سے میرے پھر ہم رائٹ لوگ سائڈ آپ آپ بیٹھے نے کو ہیں ان سن کو رہے ہیں, چپ کیوں آپ کرائیں. ہمیں لے 2 رہے منٹ نہیں ہیں؟ سن سکتے ان یار, کو بڑے افسوس کی بات ہے. میں یہ سلیم اہل بھائی جو بیت میرے کو رائٹ بات سائڈ نہیں پہ بیٹھے ہیں ان افسوس کو تو چپ ہے کرائیں. نا. اس ان میں کو کوئی بات شک کرنے نہیں. دے ذرا. اہل بیت صاحب کو بات کرنے. جی کریں بات. آپ ہاں جی کیا بات کرنی ہے علی بھائی صاحب آپ نے. کریں کریں. کرنے تو بسم دیں اللہ. نا. پہلی تو بات یہ ہے محمد علی علی احمد صاحب, صاحب کی بات پوری ہو گئی. علی احمد صاحب پوری ہوگی آپ کی بات. ہاں ان کی پوری ہوگی, اللہ ان کو کرنے دیں. جی اب ان کو میری کرنے دیں پوری علی ہوگی. بیت کو. ہاں جی جی جی. کریں اب آپ کریں. میوٹ لگا لیں اپنا بات کرنا. ہاں جی علی بیت صاحب کریں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ قرآن پاک کے حوالے سے کوئی بھی بات کرنے سے پہلے بڑے احتیاط سے کام لینا چاہیے, اور اگر آپ کو اپنی غلطی نظر آ جائے تو اس کو مان لینے میں کوئی شرمندگی نہیں ہے, بلکہ اس کے اوپر ہمیں خوشی جو انہوں نے محسوس پوچھا ہونی ہے وہ چاہیے. جواب دے, کہانیاں نہ سنائیں. وہاں کیا لکھا ہوا ہے, وہاں جو لکھا ہے وہ بتائیں. جزاک اللہ. تو اس کو ماننے میں ہی انسان کی وہاں جو بھلائی لکھا ہے. ہے وہ بتائیں. کہانیاں نہ سنائیں, ماننا یا نہیں ماننا. بات تو سنیں نا, بات کرنے دیں. بات سن لی ہے آپ کی. انہوں نے یہ آپ سے پوچھا ہے کہ وہاں جو لکھا ہے وہ بتائیں. آپ کچھ اور بتا رہے ہیں. جو آپ بتا رہے ہیں وہاں نہیں یہ لکھا ہوا. نوٹ کریں ان کی گفتگو کیسی ہو رہی ہے, اس طرح ہاں مخاطب جی ہیں چلے وہ. بتائیں جی وہاں کیا لکھا ہوا ہے بیل بیت صاحب. ادب اور احترام سے مخاطب پہلے ہو ان رہے کو ہیں وہ اور ان حوالہ تو کا ڈھونڈ لیں لہجہ ان سے. سورہ حقہ میں کدھر ہے؟ ہاں جی بلال صاحب ہمیں نکالیں ذرا, کھلے وہ گا پھر بتائیں کیا پڑھیں گے, لکھا اس کے بعد ہی دے لے گے نا. سورۃ حسینی بھائی حقہ کی سکرین آیت میری ذرا کریمہ بڑی کر یہ دے. ہے. حسینی بھائی میری میں سکرین بڑی کر دے, ذرا سکرین بڑی کر رہے ہیں. ایک منٹ. ہے. اسکرین بڑی کریں, یہ وہ پڑھنے لگے ہیں آیت. ہاں جی یہ پڑھیں جی میں آیت کون جی سا بلال حوالہ صاحب. لے کر بیٹھا ہوا ہوں سامنے سیف احمدیت. مجھے نہیں پتا, آپ نے پڑھے ہیں وہ آیت پڑھیں پہلے جو آپ کہہ نہیں رہے ایک ہیں. منٹ ذرا نہیں ایک منٹ نہیں, بات. دوسری طرف نہ جائیں. میرا نا دل آیت نہیں پڑھیں. کر رہا تھا کہ میں کہتا سلیم بھائی بات آپ کرے, کو بڑی علی اچھی احمد صاحب بات نے ہے. کہا ہے کہ آیت پڑھیں. مجھے تو زبانی یاد ہے, تو اور پڑھیں میں پھر. آپ کی عمر سے آدھی پڑھیں عمر پھر کا بتائیں ہوں. کیا لکھا محمد ہے. علی صاحب میں آپ کی عمر سے پڑھیں شاید آدھی بتائیں عمر وہاں کا ہوں کیا گا, لکھا ہے. پڑھیں وہاں لیکن کیا لکھا ہے. مجھے بھی تمیز ہے بات کرنے کی. آپ پڑھیں کو تو وہاں بات کیا کرنے لکھا کی ہوا ہے. تمیز نہیں ہے. میں آپ سے تمیز سے بات کر رہا ہوں. میں کون سی مفہوم محمد علی نہیں تمیز کہہ ہے؟ رہا, صاحب آپ انہوں کہہ گل رہے ہیں. کرن دے نا, مکمل کرن دے. آپ کو اتنے وہ ٹائم سے کریں نا, سن رہے ہیں, بتائیں. آپ 2 منٹ جو بات نہیں پوچھے سن وہ سکتے کسی بتائیں. انسان کی. بولن دے جو کہنا چاہتے ہاں ہیں جی بولیں. بتائیں جی. آپ 2 منٹ کسی انسان کی بات نہیں سن سکتے. نہیں آپ کو جو کہا ہے وہ کریں. آپ نہیں کو کیوں نہیں اتنا تسی مسئلہ ہو رہا خاموش. کہا ہے وہ کریں. آپ نہیں کو کیوں نہیں اتنا تسی مسئلہ ہو رہا خاموش. ابھی پتہ انہوں چل نے جاتا اپنی میں نے کیا گل پڑھا پوری ہے. کرن دے محمد علی صاحب, انہوں نے گل کرن دے. جی جی کرو گل. ہاں جی بتائیں جی کیا وہاں لکھا ہے جو میں نے غلط تسی پڑھا ہے. وچ نہ بولو, تسی خاموش رہو, انہوں نے گل کرن دیو. جی حسینی صاحب میرے بولے 4 بندے بولے نے, تجھے کہہ رہے میں نہ بولا ہوں. اچھا چلو پھر سارے بولتے رہو, مرضی میرے تھوڑی. بولے 4 بندے بولے, جو نہ میں پوچھے تے وہ صرف, دسن نا. اگر تسی بھائی بول رہے صاحب, ہو ارے کہ بھائی تہاڈا صاحب موقع ہوئے گا میں تو میں تمہاری دوسرے پارٹی نوں میں آنے یہی والا کہوں. ہے. تسی مت لڑو یار, تسی مت لڑو, اینو بولن دو. سلیم بھیا تم کو بات کرو, ہمیں تبلیغ کرو. ہیلو. وہ بکری دکھاؤ سلیم بھائی. سلیم بھائی ہمیں کوئی شراب کی بات سناؤ, کوئی کباب کی بات سناؤ, ہم سننے آئے ہیں. عمرہ
मराव जाने का। अली भाई देखियो अब ये इन्हें तुम नीचे नहीं करोगे, इन्हें नीचे करोगे नहीं करोगे बताओ, इन्हें नीचे करोगे नहीं करोगे? मैं गरीब आदमी हूँ, मराव जाने का, ये किस तरह के मुझे नीचे करके अरे क्या करोगे? अरे तू शराब की बात करना आया, तेरी कबर में वो लट फिरेगा तेरे ऊपर कि तेरा पता कैसे चलेगा, तेरा नाश हो जाएगा कबर में।
یہ تو جو لٹا تھا جو بچہ تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں. سناؤ کو امراض جاندار کا کوئی نغمہ سناؤ سلیم بھیا. سلیم بھائی سلیم بھیا چلے گا کیا بے چلے گا کیا جو میرے ساتھ بات کر رہے تھے بے چلے گا کیا حسینی بھائی جی جی لڑائی ہو گئی نا مجھے پتا تھا لڑائی ہو جائے گی آپ تو کے ساتھ بات کراتے ہیں تو سیکر صاحب کی آپ کو مزہ آ جائے گا. سلیم بھائی آپ کے پاس پاندان ہے؟ لڑائی ہوگی مجھے پتا تھا بے چلے گئے ہیں انہیں بلاؤ انہیں جو بات کر رہے تھے یار یہ بیچ میں پتا نہیں کیوں آگے بات کرنے لگے جب میں کر رہا ہوں تو بات نہیں سلیم بھائی کو بات کرنے دیں ان کو درمیان میں ٹوکیں. سلیم بھائی یہ بتاؤ کہ تم پان کون سا کھاتے ہو گلوری اس میں کیا کیا ڈالتے ہو کتے چونا کتنا لگا بھیا میں پانون نہ کھاتا میں پانون نہ کھاتا ہے بھیا شرابی. سانی بھائی پھر کوئی بات ہی کر لیں کوئی اور بات کر لیتے ہیں میرا خیال ہے یہاں پہ نا وہ ڈیڈ لاک ہو گیا ہے. آپ سانی بھائی اکیلے گئے تھے جلسہ پہ یا علی احمد بھائی ساتھ ہی تھے؟ ایک منٹ ٹھیک ہے ابھی کر لیتے ہیں. ہاں جی کیا آپ پوچھ رہے تھے کہ میں اکیلا گیا تھا؟ جی میں پوچھ رہا تھا کہ آپ اکیلے ہی گئے تھے یا علی احمد بھائی کیونکہ جو سننے کو ملا تھا شاید آپ بھی جا رہے ہیں اور وہ بھی جا رہے ہیں. نہیں میں نے ان کو تو نہیں دیکھا نہ یہ مجھے ملے ہیں. یہ کسی اور جگہ رہتے ہیں میں کسی آپس میں بہت دور دراز کا فاصلے ہیں تو میں نے نہیں دیکھا ان کو. آئے ہیں کہ نہیں آئے مجھے نہیں پتا اس کا. میرے علم میں نہیں ہے کہ یہ بات پہلے ہوئی یا نہیں. ایک چھوٹی سی میں بھی آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں. یہ آپ کے علم میں تو ہوگی کیونکہ آپ نے کافی دن براڈ نہیں نہ لگائی 2-3 دن تو میں بھی دیکھتا رہا ہوں کہ آپ مصروف تھے شاید سفر میں بھی تھے. انسان پھر سکتا ہے عمر کا بھی تقاضا ہوتا ہے اور آپ سن رہا تھا 11 گھنٹے کی وہ ڈرائیو کی آپ نے بڑی بات ہے اس عمر میں. جی تو یہ ذرا کرواتے ہو اپنی براڈوں پہ بیٹھ کے وہ ان کی عزت کہاں پہ ہے؟ جو واٹر نے گالی دی ہے وہ تمہیں یاد جو اما عائشہ کو گالیاں کرواتے ہو اپنی براڈوں پہ بیٹھ کے وہ ان کی عزت کہاں پہ ہے؟ جو واٹر نے گالی دی ہے وہ تمہیں یاد نہیں ہے پہلے جو اس نے گالی دی؟ اور یہ بندہ وہ محترمہ کی براڈ پہ بیٹھا رہتا ہے جہاں پہ وہ پرانی آڈیوز جو سارٹیڈ آؤٹ ہیں وہ بیٹھ کے بار بار سنتا ہے بار ان پہ مزے لیتا ہے چسکے لیتا ہے کمنٹ کرتا ہے اور ادھر دوسروں کی بہن کے بارے میں جناب اس کی بہن کو کیوں کہہ دیا؟ یہ تو نہ واٹر کا سجن ہے اور نہ جگہ کا سجن ہے تمہیں پتہ ہی ہے. صفیہ کا سجن ہے صفیہ کا. ابھی کوئی جگہ کو گالی نکالے گا تو اسے کہے گا جگہ صاحب بڑا نقصان ہو گیا تو بڑے افسوس کی گل ہے. میں حیران ہوں بڑی ذلت ہے بمباسک صاحب بڑی ذلت ہے یقین کرو ایک کسی تھلے تو کسی کسی تھلے. یہ صفیہ کا سجن ہے اور یہ دیکھو اس کو غیرت آ رہی ہے ابھی واٹر کی بہن صبح شام تک 2-3 بھرا جڑے نے یقین کرو کری کسی نے منہ پا لیتے کسی نے منہ پا لیتے اتوں واٹر کے منہ جو کٹن گے بعد جگہ منہ پا لیں گے یہی کام ہے. بھائی آپ کو سمجھ نہیں مقصد جو ہے وہ تو جماعت احمدیہ میں فتنہ پھیلانا. اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ اور خلافت احمدیہ کو محفوظ رکھے. اتنے دشمن ہیں جماعت کے اور خلافت احمدیہ کے ہر وقت سرگرم رہتے ہیں کہ ہمیں نکالنا. جی یہ کوئی 2-3 بھائیوں کی بات ہو رہی ہے کہ جو کہ اب وہ جو لفظ انہوں نے بولنے ہیں میں تو خیر وہ لفظ نہیں بولتا کہ وہ فلاں کے اٹھا کے منہ میں ڈالتے ہیں فلاں کے. تو چونکہ بمباسک صاحب موجود ہیں تو یہ بھی ماشاءاللہ مسکرائے ہیں وہاں پہ. بات تو کرنے دینا بات تو کرنے میں اور سن لینا. جی اچھا بات تو کر لینے دیں یار بھائی. کوئی حرج تو نہیں ہے نا اگر سنا سکتے ہو تو بول کیوں نہیں سکتے؟
तो बोलने देंगे तो बोलूंगा ना। नहीं, आप कहते हो ना मैं वो लफ्ज बोल नहीं सकता, मैं सब चले लोगों मैं को बोल सुना देता रहे हो, हूँ। जी जी तो आप बोलने में तुम्हें शर्म आ रही है, जी जी, ये असल में बेसिकली ये गुफ्तगू हो रही थी तो सुनाते ही ना। अपना अगर गजनी ऐसी भाई गुफ्तगू की, थी जो अपना तुम्हारी जुबान पे बम्बास्टिक नहीं आ साहब थे। सकती थी, वो सुनाते ही ना। अच्छा अदरीस भाई बात करते थे, नहीं, बात तो आपने वहाँ गलत पे की दो है ना। तीन भाई इन्होंने आपको बनाया शर्म हुआ नहीं आई है। ऐसी बातें सुनाते हुए, हाँ नहीं नहीं, मुझे जहाँ ये पे तो सारे आनी लोग चाहिए, बैठे हुए हैं, ऐसी तो और बात आप है। कहते हो मेरी जुबान जेब नहीं देती कि मैं वो लफ्ज बोलूं। ऐसा ही है, ऐसा ही है, शर्म आनी चाहिए बिल्कुल। हाँ, तो आनी चाहिए ना आपको शर्म। फिर उस अच्छा पे तबसरा कर रहे हो, बात तो उस पे करने दें गंदा तबसरा करने लगे हो। बुजुर्गों बात तो करने नहीं, दें। क्यों बात सुने आपकी, क्या कोई जिन अच्छी लोगों बात को कर रहे हो बोलते हुए जो शर्म आपसे? नहीं आई, हम तो उनको सुनाने हुए नहीं हमें आई तो आपको शर्म तो आनी आनी चाहिए चाहिए। ना। अगर उनको नहीं आई तो आपको तो आनी चाहिए, आपको भी नहीं आ रही। जो उस बात पे हंसे उसको भी शर्म आनी चाहिए, नहीं, आपको भी उसको नहीं शर्म आनी आ रही चाहिए जो उस जो उस बात पे पे हंसता तबसरा है, कर रहे हो। और आके दो नंबरी करे कि नहीं नहीं मैं तो रोक रहा वो था, दो मैं तो बड़ा। तबलीग करे, वो उसने तो कर अच्छा दी ना, जो भी कर दी है। अब अच्छा आपको तो कुछ अच्छा कोई अच्छी बात करनी बात चाहिए करने ना। दें मुझे, बात जज़ाकल्लाह क्या मैं बात रिक्वेस्ट कर, करनी है आपने, कोई और बात करें। बुजुर्गों ये मुझे कौन सी बात बात कर, है? गंदी बुजुर्गों मुझे बातें बात, लेके यहाँ बैठे हो, साहब की बुजुर्गों बरात मुझे बात इसीलिए। करने दें, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, मुझे नहीं, बात करने रिक्वेस्ट तुमने क्या करनी है, मैं नहीं मानता आपकी रिक्वेस्ट, मेरी पॉइंट मर्जी है। पेश करने दें। जी जी जब आपने बात ये गंदी बातें करनी है तो क्यों हम मौका दें आपको जी करने का? मैं बताता हूँ गंदी इसमें बात क्या तो इससे भी बताना, बड़ी, तुमने कोई और बात करनी है तो करो। इससे भी गंदी बात ये आगे पहले थी, आप लेकिन जब वो मैंने, गंदी गुफ्तगू हमें सुनाई है, आप कहते हो कि उस पर मैं चस्का लेना चाहता हूँ और गंदी नहीं बातें नहीं करके। चस्का कोई नहीं है, सिर्फ एक नहीं, सवाल चस्का था, तो छोड़ दो फिर इस मामले को। सिर्फ एक सवाल है छोटा सा। सवाल की जरूरत ही कोई नहीं है, सवाल करोगे तो फिर आगे से जवाब ये मिलेगा। टिकटॉक के ऊपर सोनी भाई हैं, अली अहमद भाई हैं और हुसैनी भाई हैं। वैसे तो मुसलमान सारे आपस में भाई हैं, लेकिन कुछ लोगों का क्लेम है कि ये तीनों आपस में सगे वाले भाई हैं। और इनके बारे में गजनी साहब फरमा रहे थे कि ये फलां के उठा के मुंह में डाल देते और फलां के उठा के, तो देख लो चस्के ले रहा, चस्के सुन ले लेना रहा। बात तो मुझे, तुम्हारे घर में यही चलता है। बात तुम्हारे घर में ऐसे काम भाई लेट मी कंप्लीट, नहीं, मुझे ये बताओ तुम्हारे घरों में ऐसे लेट काम मी चलते हैं, फिनिश, एक दूसरे को उठा के मुंह में डाल लेते हो। लेट मी फिनिश प्लीज प्लीज प्लीज। आप बड़े हैं अदरीस साहब, आप नहीं, तो तुम्हारे अल्फाज तालीम नहीं यही है, देते। तालीम है आपकी। मतलब मुझे ये बताओ, इस्लाम यही तालीम देता है? अदरीस भाई ये इस्लाम की बात नहीं हो रही है, कुछ कादियानी नहीं, तो बात कर क्यों रहे फिर थे। कर रहे हो? नहीं, इस्लाम की बात हो रही तो वो जो कर रहे थे उनकी बता रहा हूँ ना, नहीं, क्यों बता रहे हो? जज़ाकल्लाह। सारी बात पता है। मैं वही पूछने लगा था, क्यों आप मतलब गंदी मैं वही पूछने लगा था उनसे, किससे पूछने लगे हो? हुसैनी भाई से, हुसैनी भाई कि आप जलसे पे गए थे, नहीं रुकता तो उसको बोलने दिया करें। बोल लेने देना, जज़ाकल्लाह। मैं कितने अदब से बात कर रहा हूँ, आप सब लोग लड़ रहे हैं मेरे साथ यार। तुमने अदब खाक, तुमने तो अदब की धज्जियां पे खेल के रख दी हैं। जी जी, अदब तो खैर यही है ना। नहीं अदब तो खैर यही है कि दूसरी ब्रॉड पे कहो कि ये फलां करते हैं, उसको उठा के मुंह में डालते हैं, फिर जाके उनकी ब्रॉड पे जाके तो भाई भाई भी करेंगे। इंसान दुश्मन होना चाहिए लेकिन मुनाफिक नहीं होना चाहिए। जी मुनाफिक वाली कौन सी बात? बहरहाल ये मेरा मौजू नहीं है, मुझे बात करने दे, मुझे बात तो रखने देना। हुसैनी साहब ने इस ब्राड के बारे में कहा हुआ है, जो दूसरी ब्राड पे बातें होती हैं वो यहाँ पे ना करें, तो यहाँ पे किसी ने की है वो बता। तो मैं भी दूसरी ब्राड की बातें नहीं कर रहा, मैं भी यही पूछने लगा था कि आप जलसे पे गए थे माशाल्लाह करने के, तुम खामखा इधर आके तो यार मजम्मत का छोड़ देना, ये ना करें मजम्मत, मैंने आपकी मजम्मत देखी हुई है। छोड़ दे फिर। हुसैनी साहब मुझे बात तो करने साहब अब बताएं, मुझे बात तो आप जो कह रहे हैं गलत बात मत करो यार। मुझे बात तो करने देना यार, मैंने कोई लड़ाई की किसी से? मेरा सिर्फ हुसैनी साहब से एक सवाल है छोटा सा, मुझे उनसे बात करनी। नहीं, कोई सवाल नहीं इस पे हो सकता। ये हमने दफन कर दिया मौजू। यार दफन तो आपने कर दी, आप जान के पहले हुसैनी साहब ने 2 दिन पहले दफन कर दिए। आपने दफन कर दिया, लेकिन मुझे सवाल तो करने हाँ हाँ, तुमने दफन नहीं किया, तुमने अभी मुंह में डाले। नहीं मैंने तो कर दिया इस ब्राड पे। मैं तो आज ही उनसे मुलाकात हुई। हमने तो दफन कर दिया, अब मुंह में डाले रखो है यार। ये देख रहे हैं क्या लफ्ज बोल रहे हैं मेरे बारे में।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, क्या बात पूछना चाहते हैं आप? जी, मैं सिर्फ ये पूछना चाहता था सनी भाई, आप गए थे जी तो जी आप खैर, क्योंकि मेरी आपसे आज ही मुलाकात हो रही है, आप भी जानते हैं ऐसे ही जी, तो आप गए थे, आपका सफर गुजरा, खैरियत से गुजरा, जी जी और कोई बिल्कुल। वैसा वाकया तो वहां पे नहीं हुआ? नहीं, कोई वैसा नहीं हुआ, सब ठीक हो गया। जज़ाकल्लाह, इतनी बात थी, यही पूछना था। जज़ाकल्लाह। इतनी सी छोटी सी बात पे वो लड़ रहे थे। हाँ, नहीं, कोई जज़ाकल्लाह। नहीं। और बाकी जो लोग ये कहते हैं ना कि हमने फलां जगह पे जाके मजम्मत की या फलां पे, आप करें या ना करें वो एक अलग बात है, लेकिन ड्रामे ना करें कि हमने मजम्मत, आप तो खुद हंस रहे थे, आप तो उन लोगों की बातों पे खुद हंस रहे थे, तो ये ना किया करें। हुसैनी साहब क्या हाल है, ठीक है? जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सैनी साहब, सलाम। ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਬੜੀ ਤਸ਼ਵੀਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ जी कादी ਕਿ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੱਲ ਵੀ ਕਈ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਏਮਜ਼ ਕਾਰਡ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ਹਿਰ ਬਣੀ जी ਹੈ, जी ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। जा ਉਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਫੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸੱਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। जा ਆ ਕੁਝ ਦੋਸਤ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਆ ਕੁਝ ਦੋਸਤਾਂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਕਾਰਡ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ਾਹ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। जा ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਚਾਦਰ ਹੀ ਪਈ ਰਹਿਣ ਦਿਓ। ਫਿਕਰਮੰਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਫਿਕਰ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਜਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜੋ ਮਿਆਰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? जा हैं? मंसूर दूसरा साहब, जी अस्सलाम वालेकुम। मंसूर साहब असल में जो है ना बात पता है क्या है, हुसैनी साहब एक आज़ाद ख्याल और एक न्यूट्रल ब्रॉड चलाने वाले इंसान हैं। ये बात मैंने नोट की है कि आपकी जमात के अहबाब इनके साथ ज़्यादती का रवैया और ब्राडों पे रखते हैं। पता नहीं, मुझे नहीं पता वो क्यों रखते हैं, उनके दिलों में ऐसी क्या बात है, वो क्या इनसे नाराज़गी है, क्या मामला है। लेकिन हुसैनी साहब किसी ग्रोह का, किसी ख़ास का हिस्सा नहीं बनते, शायद वो इस वजह से ये करते हैं, लेकिन ये ज़्यादती होती है, मैं खुद भी इस बात का गवाह हूँ। खत्म नबूवत साहब, बात ये होती है तो हुसैनी साहब तो न्यूट्रल है। जब एक खास ग्रुप जो है मोहब्बत करेगा तो दूसरे ने नफरत करनी ही होती है, क्योंकि कंपटीशन शुरू हो जाता है ना, तो तुम मोहब्बत करोगे तो हम नफरत करेंगे, हम मोहब्बत करेंगे तो तुम नफरत करना। तो ये कुदरती एक अमर है तो न्यूट्रल कोई भी नहीं होता, वो किसी न किसी तरफ बायस होता है। तो मेरे ख्याल में शायद ये वजह हो। लेकिन साहब है बायस्ड वैसे किसी की नजर में? नहीं, देखें बाकी जितनी ब्रॉडें भी चल रही हैं ना जी, बम्बास्टिक साहब देख लें, वहाँ पे ना आपके लिटरेचर की कोई, हमने तो नहीं कोई मुसलमान देखा जहाँ पर कोई तशहीर हो रही हो, कोई आपका लिटरेचर पढ़ के सुनाया जा रहा हो, हमें मुसलमान नजर ही नहीं आता, तो हम पता ही नहीं चलता कौन मुसलमान है कौन नहीं है। लेकिन हुसैनी साहब, जी, लेकिन हुसैनी साहब वो वाहिद इंसान है जो आपके लिटरेचर को जो बात है इंसाफ के साथ बताने के कायल हैं, और ये इनके मुंह की नहीं बात, मतलब मैं कई जगह पर भी ये बात कर चुका हूँ। तो उसके बावजूद आपकी जमात के लोग, जी आपकी जमात के लोग इनके बारे में जो रवैया रखते हैं ना, वो मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है। बहुत बुरी बात है, ये इस तरह नहीं होना चाहिए। मुझे खुद इस चीज का काफी दुख और गम है, और मैं आपको गम है मासिक साहब? हाँ जी, आपको गम है इस बात का जो बात हुई अभी? किस चीज का? क्या बात क्या हुई? कि जो लोग इनको बाइस्ड कहते हैं या कहते हैं कि ये दूसरों की टीसी करते हैं। हाँ, कौन दूसरों की टीसी करते हैं? ये हुसैनी साहब, अली अहमद साहब, सोनी साहब। हुसैनी साहब जो है वो हर किसी के हाथ पे शफकत का हाथ रखते हैं, सर रखते, तो इसको हम अगर उसको कोई टीसी कहते हैं तो के बंदे को फिर टेल कैरियर तो नहीं कह सकते ना? नहीं, मैं तो नहीं लफ्ज टीसी कभी मैंने बोला हुसैनी साहब के लिए। मैंने नहीं ये कहा कि आप बोला है, आपने बोला है। मैंने कहा आप इस बात से तो मुतफिक है ना कि ये बायस नहीं है, टेल कैरियर नहीं है किसी के।
हुसैनी साहब को डायरेक्ट आके कहते ਯਾਰ ਮਨਸੂਰ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕਿਸੇ ਵੀ यार ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਮੈਂ ਨਾ कोई गल नहीं मैं जवाब दे सकता हूँ जी जी फरमाइए बिल्कुल जी तो आप तो ये मानते ना कि ये टेल करियर नहीं है, न्यूट्रल आदमी है। न्यूट्रल मतलब न्यूट्रल भी छोड़ दें क्योंकि किसी के साइड नहीं लेते। मोस्ट ऑफ द टाइम ये न्यूट्रल रहते हैं, मेजोरिटी ऑफ द टाइम। तो जब वो इंसान ये बात कर रहा था तो आप फिर किस बात पे हंसे थे? कोई लतीफ़ा याद आ गया था? मुझे नहीं पता मैं किस बात पे हंसा हूँ, क्या बात है, मुझे हर चीज का रिकॉर्ड नहीं है। मैं तो हर वक्त ही हंसता रहता हूँ, इधर भी नहीं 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 आप इसी बात पे हंसे थे जब बात? गजनी ये बात की थी कि ये तीनों भाई जो हैं ये टेल कैरियर का लफ्ज इस्तेमाल कर लेते वो बेहतर है कि ये टेल कैरियर्स हैं तीनों। कौन से क्या होता है? हुसैनी साहब, अली अहमद साहब और सोनी साहब, उन्होंने भाई समझ बनाया हुआ इनको। नहीं, तेल कैरियर क्या लफ्ज है ये? मुझे भी नहीं समझ आई इस बात की हुसैनी साहब ये क्या लफ्ज बोल रहा है। बेसिकली पुराने जमाने में जो टीसी लफ्ज है ना, इसको हमारे पंजाब में तो गंदा सा लफ्ज बोला जाता है। अच्छा। ये टेल कैरियर होते जो बादशाह होते थे ना पुराने जमाने में, या मलिका होती थी, उनकी जो लंबी लंबी वो उसको पोशाक कहते हैं, या वो जो पीछे लटकी होती थी तो उसको उठाने वाले होते थे। अच्छा, उठाने वाले। तो यहाँ पे पंजाब में उसको बिगाड़ के तो उसका गंदा सा नाम रख दिया गया। अच्छा, वो आप उसको जी टेल कैरियर कह रहे हैं? टेल कैरियर्स, हाँ जी। अच्छा, टेल कैरियर्स, करियर में करियर का लफ्ज हो। हाँ करियर वो, हाँ टेल कैरियर्स। अच्छा, तो आप तो इस बात पे हंसे थे बम्बास्टिक भाई, मुझे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह, मुझे नहीं याद कि मैं किस बात पे हंसा हूँ। आपके पास रिकॉर्डिंग है, सुना दे। मैं तो वैसे ही हंसता रहता हूँ, मैं सुना भी देता हूँ। मैं इस नहीं मैंने और यार बात तो सुन रहा इसी बात पे आप हंसे थे। और यार तो आपने अभी कहा ना कि मैंने मजम्मत, आपने कुछ दिन पहले कहा मैंने मजम्मत भी की है, फिर आपने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है। तो इस बात में मैं हैरान हूँ कि आपकी ये वाली बात मानो या वो वाली बात मानो। तो यार आप कोई भी ना मेरी बात मानो, आपने जो भी मुझे टाइटल देना, मैंने कोई आपसे वोट लेना या हुसैनी साहब से लेना, मुझे किसी की टीसी नहीं करनी है की आदत, मैं किसी का भी टेल कैरियर नहीं हूँ। आपने जो भी मेरे मुतल्लक कहना है कह दो, और मुझे किसी को सफाई पेश करने की जरूरत नहीं है। मैं बड़ा मुख्तलिफ बंदा हूं मेरे भाई। आपने अगर हुसैनी साहब को मेरे खिलाफ करना है और वो हो जाए तो मुझे तो कोई परवाह नहीं है। अच्छा, उसी को कहती है ना कि जिसके मुंह पे हो कोई नहीं है तुम्हें। नहीं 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 नहीं। अच्छा, फिर नहीं है। मैं सुन ले, टेल कैरियर उसी को कहती हैं कि जो जिसके मुंह पर हो उसी का हो। जैसे आप उस दिन उनके मुंह पे उनके थे, आज इनके मुंह पे इनके हैं। अगर आप इसको कहती हैं, ओके ठीक है। नहीं नहीं ऐसा सोच में नहीं रहा, ऐसा ही है, ऐसा ही है। मैं मान लेता हूं कि मैं ऐसा ही हूं। फिर तो फिर आप न्यूट्रल कैसे कह रहे हैं हुसैनी साहब को? आप मेरे मुतल्लिक बात कर रहे हैं कि हुसैनी साहब के मुतल्लिक बात कर रहे हैं? आपके मुतल्लिक आपसे पूछ रहा हूँ। आपने कहा ना कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं तो बात उनसे कर रहा था। मर्जी किसी के मुतल्लिक ओपिनियन रखूं आप। हाँ ठीक है, फिर ठीक है जी जी, बात खत्म हुई। मैं एक इंडिपेंडेंट इंसान हूँ, मेरी अपनी सोच है, मैं जो मर्जी कहूँ जो मर्जी करूँ। हाँ, मुझे किसी से परमिशन की जरूरत नहीं है। हाँ, जो इंडिपेंडेंट इंसान में और टेल कैरियर में फर्क होता है। पता नहीं क्या फर्क होता है जी। मुझे हर बंदा कहे कि मैं तो जनाब इंडिपेंडेंट हूँ, और वहां पे जाके दूसरों के सामने जब बात हो रही हो किसी शख्स की, तो वहां पे तो हंसे उनके जोक्स के ऊपर गंदे गंदे। और यहाँ पे आके आप बड़े न्यूट्रल हैं, तो बड़े मैं कहता हूँ एक नंबर है। ये इसको इंडिपेंडेंट ये इसको इंडिपेंडेंट नहीं कहते भाई। मैं इसको इंडिपेंडेंट कहता हूँ, आप जिसको मर्जी कहें। चलो ठीक है, हाँ ठीक है, आपकी ये तारीफ होगी, आपके हाँ यही तारीफ होगी। मेरी अपनी है, मैं एक पढ़ा लिखा होशमंद इंसान हूँ और मेरी अपनी डेफिनेशन हो सकती है। और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह भाईजान। मैं किसी से भी किसी किस्म की डिक्टेशंस नहीं लेता और ना मैं किसी से डरता हूँ। मैंने मैंने किसी भी इलेक्शन में नहीं खड़ा होना कि मैं वोटर कलेक्ट कर रहा हूँ अपने लिए। बम्बास्टिक साहब, आज काफी अफसोस हुआ है मुझे आप पर। भाई आप करते ना अफसोस, इतना मर्जी करें, मैंने आपको मना किया ना करें। आप दोबारा यार कोई गल सुनो। अरे भाई ये है भी बदतमीज, ये है भी बदतमीज। आपको ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं, आप लग रहे हैं। भाई सैफियान दिए साहब, नहीं
आपको जब भी मेरे मतलब अफसोस हुआ आप दिल खोल के करें, बल्कि मैं किसी भी बच्ची के पीछे नहीं लगता। नहीं, हमें आप अच्छा वो यही बात तरबियत सुने, हमें देते भी हैं, हम यही सनी भाई से तालीम बात देते कर हैं लेने कि थोड़ा दें जो यार। भी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए ना लगे, लेकिन आज आप खुद ही जो है ना उसकी जो है ना बिलाल आज लग शरारत गए। का मूड मैं बना हुआ है। वही किसी वही बच्ची के पीछे नहीं लगता, मैंने तो नहीं, नसना तो ही आप नहीं क्यों आना। जस्टिफिकेशन दे रहे हैं उसको, किसको? इसको? मैंने तो कोई वो जस्टिस, जेल मैंने तो अवैध यही कहा साहब कि को। मैं जो मर्जी करूं, मुझे तुम्हें जस्टिफिकेशन देने की जरूरत है। आप सुन क्या रहे हैं भाई? जस्टिफिकेशन तो वो होती है कि मैं अगर डिफेंस, मैं कहूँ नहीं मैंने नहीं ये नहीं किया, मैं ये करा हूं, मैं इस बात पे नहीं हंसा, मैं इस बात पे हंसा हूं। उसने जो मैं मुझे कहा, मैंने कहा हाँ तुम जो मानते हो मानते रहो, मुझे नहीं परवाह। मैंने जी ये कहा है, मैंने कहा अच्छा फिर आगे। अच्छा चले आगे मैं बोलो। जस्टिफिकेशन चलो देने भाई वाला होता तो मैं अवैस लाल खान बच्चे पर भाई आए करना हैं, था। उनकी भी बात सुने, वो काफी टाइम से बोलने की कोशिश कर रहे हैं। जी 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 नहीं बोलो सर, जी। मैं जी अस्सलाम वालेकुम मस्तान भाई वालेकुम सलाम। और बिलाल भाई, हुसैनी क्या साहब। हाल है? बस अल्हम्दुलिल्लाह ठीक मैंने ठाक। कहा आप हुसैनी गए साहब, हैं जलसे पे, तशरीफ सर ले मैंने गए आपको थे। देखा भी है और आप अच्छा। उस वक्त अपने अहबाब में आप हाँ जी। एक सेकंड सर, एक सेकंड इजाजत दे दें सर, मुझे हुसैनी भाई यार से बात ठहर करनी यार, है। गल करदा चुप तो करके। सर वो गल सुन लो, मैं तो ये अर्ज कर रहा हूँ कि बम्बास्टिक साहब को, अपना बम्बास्टिक साहब कह रहा हूँ, सॉरी हुसैनी भाई को। सर मैंने आपको देखा, आप उस वक्त अपने अहबाब में घिरे हुए थे अच्छा और काफी दोस्त आपके गिर्द खाने वाली जगह पे अच्छा तो वहां पर टेबल्स के इधर कोई 8-10 अहबाब आपसे बड़ी मोहब्बत से मिल रहे थे और मैं बिल्कुल आपको मैंने देखा और मैं पहचान भी गया, अच्छा लेकिन चूंकि आप अवैस साहब, मसरूफ थे। अच्छा अवैस साहब जी आपसे सर एक सवाल सेकंड इसी सर एक सेकंड नहीं ब्रेक ते पैर इसी रखियो, इसी गल बात ना में टुकया करो सवाल यार, बेच गल ना टुकया यार, करो, इसी गल पूरी बात हो पे ले। जो हुसैनी साहब और को यार आपने एक सेकंड देखा है। मुस्लिम भाई जरा उनको 2 मिनट मुकम्मल यार, करने कोई दें, करो बात यार, मुकम्मल गल करनी टूक यार, करने क्या दें। करो मैनर्स यार, होते गल हैं। ना टूक क्या करो यार, मैं कोई बात गल ना मैनर्स टूक क्या कर करो यार। जी जी जरा एक सेकंड ठहर जाए ना, हुसैनी भाई से बात कर रहे हैं, आप कर जी लीजिएगा बाद में। तो सर बस वो मैं ठीक है। आना चाहता था, लेकिन चूंकि आप मसरूफ थे और लेकिन उस वक्त मैं, लेकिन मेरे ख्याल आप सैटरडे को ही आए और दूसरे दिन आप जुम्मे को मैंने आपको नहीं देखा, तो लेकिन बड़ी खुशी हुई सर आपको देख के। मैं तीनों दिन ही आया हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, मैंने फिर सैटरडे को ही देखा था हाँ और अवैस भाई आप मसरूफ थे या आप डर गए थे? नहीं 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 नहीं, डर नहीं गए सर, ये बड़े खूबसूरत हैंडसम और ऊंचे लंबे आदमी नहीं हैं। नहीं इनकी बात नहीं कर रहा, असल सवाल इनकी ओ असल बात यार, सवाल नहीं ओ कर कुछ खैर और रहा। है। ओ खैर ओ मैं खैर ये ओ कह बिलाल रहा खैर। हूँ साहब, आप इस बात से डर गए हो कि कोई गुब्बारा आपके भी ना नहीं लग जाए। नहीं बिलाल साहब, नहीं नहीं सवाल नहीं यहाँ नहीं से नहीं नहीं शुरू नहीं, होता। सवाल ये देखें, ये सवाल मैं इनसे मुस्लिम पूछना चाह रहा मुस्लिम था। अवैस भाई, ये बताएं कि आपको हॉल में सबसे पहले ये बात किसने कहा, बताई कि ये हुसैनी साहब है? सर मैं इनको बहुत देर से ये किसी और बताएं। हवाले से जानता हूँ, आपके इल्म में नहीं नहीं है ना, देखा मैं यहाँ आपने, पहली डिस्क्लोज। बार है ना इनको? सर मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि मैं इनको किसी और हवाले से जानता हूँ, टिकटॉक के बाहर से। पहले तो देखा आपने इसलिए इनको? सर फिर वही बात आप उल्टी, सर आपको समझ नहीं लग रही बात मेरी? नहीं नहीं, मैं कह मैं रहा हूँ आपसे आपने अर्ज पहले कर देखा हुसैनी साहब अवैस को? खान, अवैस जी खान सर, जी हर सर। किसी के बात का हर किस्म का जवाब नहीं दिया करते। उसे को जो भी है मैंने देखा, मैंने मुझे कहा हाँ था, डज हाँ नॉट अरे मैटर। हुसैनी साहब मेरी हाँ बात भी और सुन लेंगे क्या? हाँ, ये सलीम भैया अब मेरी बात सुनो हुसैनी मेरे साहब, भाई। हुसैनी सलीम साहब, भैया अल्लाह कसम मेरी बात अगर इतना मजा आता है मेरे भाई, अरे यार मैं ये मुझे कोई शराबी नहीं दरबार यार, ये क्या अकबरी हो की गया बातें हुसैनी साहब? सुनाओ, कोई सुनाओ कि हुसैन अपने यार, इन्हें शराबी का तो म्यूट लगा, शराबियों का मुझे इनका तो बीरबल म्यूट की लगा। कोई मुझे बीरबल के किस्से सुनाओ, शराबी में शराबी, शराबी में शराबी। सलीम साहब जब देखिए आप आते हैं ना तो ये एक घूंट पी लेते हैं असल बस, में असल में फिर बात ठीक यह हो कि जाते हैं। हुसैनी साहब जो हैं ये बड़े, इनकी एक हल्का अहबाब, और मैं बड़ा मतलब वो तो चाहता यार था कि मैं पूरी इनसे बात जमात करूं। को जानते हैं, वो पता है जी जलसे जी में जलसा चल बिल्कुल रहा होगा बिल्कुल। है? जी जलसे क्या में चाहिए जलसा साहब? हो रहा होगा। मैंने कहा जलसे में जलसा हो रहा होगा हुसैनी साहब नहीं जब नहीं नहीं तशरीफ नहीं, ले वो आए ये हैं। खाने बात वाली, नहीं ठीक नहीं किया नहीं नहीं, वो मुस्लिम खाने साहब वाली ने। जगह थी, वो लंगर में हम वो थे, तो लेकिन चूंकि इनके बहुत मेरे ख्याल है पुराने दोस्त भी इनके पास थे जमा, तो वो खड़े थे ये दोस्त एक दायरे में, तो उस वजह से फिर मैं थोड़ा सा इंतजार किया, फिर मुझे कहीं जाना था, मैं रुक नहीं सका। लेकिन अच्छा, सर इट सारे वाज वेरी सारे नाइस कह रहे हैं सीइंग कि यू। हमने देखा है हुसैनी साहब को, सारे कह सर रहे हैं कि मैं हमने आपको बता देखा देता हूँ उन्होंने है। कपड़े कौन से पहने हुए थे, और बताओ, चलो रहने वाह दो। जी वाह, वाह जी वाह। और सलवार कमीज पहनी हुई थी, हाँ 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 I just need और मैंने pie, you आपको भी know. देखा था अवैस खान साहब, जी आप मैंने आपको भी देखा था। Pie.
सर मैंने आपको कॉल किया था लेकिन उस वक्त मैं आपके पीछे खड़ा हुआ था मैं। सब ने एक मुझे दूसरे लगा को था देखा कि था, मेरे किसी ने सब ने मैंने कहा एक दूसरे को देखा था, किसी ने गजनी और सैफी को भी देखा था जलसे पे। हाँ मैंने देखा था बिलाल के गुब्बारे थे उनके हाथ में। बिलाल हाँ सब जी दोस्त मिले थे। गुब्बारे थे, वो पीपीओ वाले से बुझा रहे थे। बिलाल को वो गुब्बारे वाला चस्का जो पड़ गया ना वो निकल गया। हाँ चस्का पै गया गुब्बारे का। बचपन से आते नहीं ना दिया गुब्बारे मिल के डंडियां। अच्छा नहीं, बाबा नहीं, मैं क्या मैं क्या जगह जाके देखा जी, ये वैसे भी ना बार्सिलोना के बीच पे गुब्बारे बेचता है। हाँ बमासिर साहब वहाँ पर एक मुझे दोस्त मिले और वो यहाँ टिकटॉक में बड़े पॉपुलर हैं और उनकी ब्रॉड है और उनकी खास शोहरत है यहाँ पे। वो काफी लंबा नजीर भाई तो नहीं मिल के गई आपको कैलाश भाई? बिलाल भाई सुनो ना, सुन तो लो यार। तो वो मुबासिक भाई मुझे मिले, तो जब मैंने किसी ने मुझे तारुफ कराया कि ये वो साहब है, मैंने उनको देखा जवाद तो साहब यार, वैस भाई जवाद साहब है ना। तो यार मुस्लिम भाई जरा ब्रेक पे पाँव रख लो, तुम हर बात में बीच में दखल दे देते, 2 मिनट बोल तो लेने दो मेरी जान। तो वो जब मुझे किसी दोस्त ने कहा कि ये वो साहब हैं इंटरनेट के, मैंने कहा अच्छा। मैंने उनसे हाथ मिलाया, मैंने कहा सर आपसे 2-4 दफा आपको मैंने बातचीत हुई है आपसे। कहने लगे हाँ जी। उन्होंने ना अपने एक उनके नाम का बिल्ला था जो ड्यूटी कर रहे थे वो वहां पे जलसे पे, तो उन्होंने जब वो मुझे दिखाया तो उनका नाम कुछ और था। अच्छा जैसे ही अब हम दुआ शुरू हुई, अच्छा दुआ के दौरान मुझे अचानक ख्याल आ गया कि यार इसको तो मैं जानता हूँ इस बंदे को। और जब वो बंद किया उन्होंने तो मैंने उसके बाद उनके कंधे पे हाथ रख के उनको एक खास बात बताई। तो आप यकीन करो बम्बासिक भाई, उनके चेहरे से एक रंग आया एक गया। वो कहने लगे यार आपको कैसे पता मेरा इस बात? मैंने कहा आप, मैंने उनको तारुफ करवा दिया बात। ओ हो फिर वो कोई गले मिले। 35 साल के बाद वो बंदा मुझे मिला बम्बासिक भाई, 35 ईयर्स। तो ये जो हजरत मसीह माऊद ने कहा है ना कि वो जलसों पे दोस्तों की आपस में मुलाकात जो है जरूरी है और एक दूसरे का मुंह देख लेते हैं, भाई भाई का। हाँ बिल्कुल यार मास्टर तुम आप भी नहीं मिल सके हुसैनी साहब को? आप ही गए थे जलसे में या नहीं? यार हुसैनी साहब बड़े मसरूफ थे, मैंने बताया ना। ये एक इनका यार दोस्त है, वो व्हील चेयर में है, उसके साथ बड़ा ये बात कर रहे थे कि आपकी तबीयत कैसी है। लेकिन मास्टर भाई हाथ पंजा करने में कितना टाइम? मैंने हाथ में लाया, पूछ है हुसैनी साहब। पर इनको नहीं पता कि मेरे साथ हाथ किसने मिलाया। मैंने मिलाया, मैंने 2 दफा हाथ मिलाया। अच्छा बिलाल आपने तो पता नहीं मैं हुसैनी साहब को देखा कि नहीं देखा। हुसैनी भाई जो हैं वो ही इज अ वेरी हैंडसम गाय फॉर हिज एज। अगर आप इनको कभी आप पर्सनल मौका मिले तो आप देखेंगे कि ही इज मोर देन व्हाट ही अपीयर्स टू बी हियर ऑन द टिकटॉक। हुसैनी साहब ने सबसे बड़ी बात है, हुसैनी साहब जो थे वो फ्रेश हेयर कट लेके आए हुए थे। वैसा एक और इतने कुछ लोग तस्दीक करने फिर रहे ने कि इन्हां को कार्ड परमानेंट वाला सी कि गेस्ट वाला सी। हुसैनी साहब को फ्रेश हेयर कट में मैंने बिल्कुल देखा हुआ है, यही सी ब्रॉड पे एक दिन का कैमरा ऑन हो गया था। तो बल्कि वो किसी ने चवल भी मारी थी, अब पता नहीं वो कौन था, तो वो उनका स्क्रीनशॉट ले लिया था। तो बिल्कुल इनका लगता है वजाहत से कि ये कोई लंबा चौड़ा कद होगा इनका। और हाथ पैर काफी बड़े होंगे। अच्छा इतना लंबा चौड़ा कद नहीं है, मेरे जितना ही है इनका कद। अच्छा बेशक 6 फुट के हों। हाँ he is about 6 feet or little high। 6 फुट ठीक ठाक है ना। हाँ लेकिन 6 फुट नहीं पता चलता। आपके 6 फुट नहीं है, 5, 10, 5, 11 होगी। 5'11" हो गया, मैं समझता हूँ। कितनी है? 6 फुट ही होगी। हाँ जी हुसैनी साहब। हाँ जी 5'11". he is not 6 feet, इतना तो मेरी एस्टिमेशन हो सकती है। अच्छा हुसैनी साहब आप वापस तशरीफ ले गए हैं कि अभी आप यही हैं? वर्जीनिया जा चुके हैं हम। वो नहीं सुबह जाना है। आपने सुबह किंगस्टन है? जी जी। ये किंगस्टन नहीं, किंगस्टन से थोड़ा पहले एक और जगह है, वहां पे है टोरंटो और किंगस्टन के दरमियान, बल्कि टोरंटो के ज्यादा पास है वो जगह। नहीं है तो जी। तो खैर एनीवे मैं सर मुझे मालूम होता कि अगर आपने कल जाना तो मैं आपसे मुलाकात हो जाती किसी तरह। चलो जब मौका था तब आप मिले नहीं। हुसैन साहब मैं सिर्फ इस वजह से कि वो असल में आपके दोस्त थे तो मैं सिर्फ खान साहब ऐसी भी कोई बात नहीं है, आप मिल सकते थे, आपने जान के नहीं मिला। हाँ नहीं ये गलती मेरी है, सही बात है। और आपने मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि आपने मुझे पीछे मुड़ के देखा ही नहीं।
سر میں نے آپ کو کال کیا تھا، آپ بھی بزی تھے شاید، آپ نے فون نہیں اٹھایا. اصل میں حسینی صاحب چیلنج ایکسیپٹ کر کے گئے تھے، مطلب وہ مقصد نہیں تھا کہ اتنا لمبی ڈرائیو شاید، لیکن اس دفعہ چیلنج ملا تھا تو وہ اس کو قبول کر کے تو گئے تھے. 11 گھنٹے کا سفر گاڑی میں یاد آ گیا. حسینی صاحب نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے خدا کی راہ میں سفر کیا تھا تاکہ ادھر اچھی اچھی سپیچز سنیں. بالکل غلط ہے، وہ ویسے بھی چاہتے ہیں، ایسی کون سی بات ہے. مسلم صاحب یار بلال بکری تو اپنے سے باتیں مت بنایا کر یار، تیری مہربانی. نہیں انہوں نے کہا تھا کہ اس دفعہ جانا ضروری ہے تو میں نے تو اسی چیز سے استدلال لیا ہے. ٹھہرو حسینی صاحب، آپ کے دماغ میں کوئی ایسی بات تھی، آپ کو ڈر خوف تھا کہ آپ صرف خدا کی راہ میں گئے نا کہ میں تقریر سنوں گا؟ نہ کیجیے گا حسینی صاحب، نہ بتائیے گا ان کو. جی وہ آپ کے وجہ سے نہیں کبھی جھوٹ بولیں گے. حسینی صاحب آپ سیدھا گئے ہیں اسی مقصد کے لیے گئے. وہ مجھے پتا ہے میں کس لیے گیا ہوں. بس ٹھیک ہے، ہاں تب سمجھ تو گئے ہی ہوں گے آپ. نہیں حسینی صاحب اس قسم کے بندے ہیں کہ وہ کہیں میں نہ تو ذرا کیمرہ گھول، نہ ان میں یہ گنڈ پنا نہیں ہے، نہ ان کی یہ سوچ ہے. چھوڑ دو اس بات. نہیں ایسا ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہو. بعض دفعہ انسان کہتا ہے نا کہ یار تم اتنی باتیں کر رہا، ذرا سامنے آ جاؤ دیکھ لیتے ہیں. ایسے یہ بات وہ حسینی صاحب نہیں سوچتے، اور مور حسینی صاحب. اچھا باسق صاحب ایک بات بتائیں، آپ ایمانداری سے بتانا ہے. میں بےایمانی سے بتاؤں گا یار. آپ نے سیفی کو اور گجنی کو دیکھا تھا وہاں پہ؟ میں نے نہیں دیکھا. نہیں دیکھا تھا، کسی نے دیکھا تھا؟ ویس بھائی آپ نے دیکھا ہو سیفی کو گجنی کو؟ میں بندے کے ہاتھ میں ادھر پکانے نہیں پکانے چھوڑنے پکانے وہاں پہ. نہیں وہ دوسرا سیفی ہے ایک، یہ جو ہے نا مبشر ایک دوسرا شاہ اس کو کہتے ہیں، وہ کہتا ہے میں شاہ. نہیں گنجنی یہ شاید ہوں گے دوست وہاں پہ، لیکن میری ان سے ملاقات نہیں. میں یقین کریں میرا یہ اندازہ ہے کہ وہ نہیں گئے تھے. انسان کو اتنی بڑی بات نہیں کرنی چاہیے جو بندہ پورا نہ کر سکے. بلال بات سن یار، ہم کوئی مسلمان تھوڑی ہیں، ہم نے کوئی جنگیں بدر لڑی ہے، اسی کوئی بادرہ، ہم کوئی جہاد کرنے والے ہیں، ہم نے کوئی جذبہ شہادت، ہم بکریاں ہیں، ہم چپ جاتے ہیں یار. اسی کو تیرے وقت نہ چھاتی کاٹ کے ڈنکی لا کے. بمباسٹک صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے، میں انکار نہیں کرتا. جنگ کے اوپر تلوار کے ساتھ جایا جاتا ہے، پکانے نہیں پیشاب والے لے کے جاندے. نہیں بلال ایسی تو گجنی صاحب اور سیفی صاحب نے تو پیشاب والے پکانوں کا چیلنج دیا. یہ تو بدماشی ہے کہ یہ غباروں کا چسکا لینا چاہتا ہے. اس کے ساتھ کسی نے بہت برا کیا ہوا ہے غباروں کے ساتھ، تو اس کو وہ اپنا واقعہ یاد آتا رہتا ہے. نہیں بلال وہاں پر سیکورٹی کا بہت سسٹم ہوتا ہے، وہ کوئی ایسی میں تو اس کو اپریشیٹ کر رہا ہوں یار. ایک منٹ بات کر لینے دیا. یہ بلال جو ہے نا یہ ڈیروں پہ رہتے ہیں، وہاں پہ اسپین میں ایک کمرے میں 40 بندے رہتے ہیں، ان کے پاس ٹوائلٹ نہیں ہوتا ہے، یہ غباروں میں پیشاب کرتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، وہ جو بات ہوگی آپ تالیاں مار لیں پھر میں بات کر لوں. جی بات یہ ہے کہ واقعی اچھی بات ہے کہ آپ نے سیکیورٹی کا جو انتظام ہے وہ اچھا کیا تھا، لیکن اس کے بغیر بھی وہاں پہ انتظام نہ بھی ہوتا نا تو مجھے امید تھی کہ انہوں نے جو بدماشی کرنی تھی یا جن لوگوں نے ان کی باتوں کو بڑا ہنس کے لینا تھا وہ یہیں تک ہے، ٹک ٹاک کی حد تک ہی ہے. یہ جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں نا، وہ آ جا میں تینوں یہ کر لاں گا، میں تینوں ساریاں گالاں کڈاں گا جنہیں تو اپنی براڑ تے کڈائیاں نے، میں تیرے منہ تے پیشاب والے پکانے ماراں گا. مجھے پتہ ان کی بدماشی یہیں تک ہے، اس میں کوئی شرارت نہیں کر رہا. یہ جلسے پہ جانے سے یار جمیل صاحب گل کر لیں گے یار، خدا دا واسطہ جی، خدا دا واسطہ جی، بات تو کرنے دینا، بات تو کرنے دیں یار، بات تو کرنے دینا یار، بات جمیل صاحب بات کر لینے دیں، مہربانی آپ کی. میں یہ کہہ رہا تھا اچھا یار انہوں نے گل کر رہے ہیں، وہ کہاں تک ہوتی ہے اس کی بدماشی آمن نظیر کی؟ جب آپ جائیں گے تو آپ بتا دیجیے گا ان کو، لیکن یہاں کا جو واقعہ ہو چکا ہے میں تو اس کی بات کر رہا ہوں نا. بات یہ ہے کہ ذرا دوست ہے اچھی بات ہے، میں اس کو اپریشیٹ کر رہا ہوں، میں کوئی یہاں پہ کوئی لڑ نہیں رہا. جی بلال میں نے کہا جو ہوسٹ ہیں حسینی بھائی، ان سے بات کو تھوڑا سا ان کو بھی موقع دیں، ہم دوست ان سے بات. ہاں بسم اللہ کریں. حسینی بھائی کیسا رہا آپ کا یہ ٹرپ، کیسا رہا یہ سارا سلسلہ آپ کا، اور کل کب صبح جا رہے ہیں دوپہر میں آپ نکل رہے ہیں؟
शायद हुसैनी भाई मौजूद हैं? मसरूफ है नीचे। मैं सोनी भाई कह अभी रही करता हूँ बात, एक दो मिनट ठहरे। जी बेहतर। सोनी भाई कह रही है कि सुनने में आया है कि कुछ गंद फैलाने वालों पर फौरी पाबंदी लगाई गई थी। अब मैं तो कहता हूँ ये बड़ी अच्छी बात है। क्या ऐसी कोई खबर है? नहीं सर, नहीं, मेरे इल्म में कोई नहीं, लेकिन मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि वो सिक्योरिटी इस किस्म की होती है कि आपको ना बहुत बहुत बाहर ही रह जाते हैं, वो अंदर जाना बहुत, मतलब वो इवन के वहाँ की मुझे समझ नहीं आ रही है लोकल पुलिस भी। जी सर, आप किस बेवकूफ की बातों का जवाब दे रहे हैं यार? कि सिक्योरिटी यहाँ पे होती है, बड़ी जबरदस्त होती है, नहीं ना तो बताने में क्या मसला है जमील साहब, इसमें क्या यार हमें कोई तुझे बताने तो आप ना बताएं, उनको बताने दे। आप तो ना को मना कर भाई को कि ना कर लो जी जी इन्होंने डिक्टेट कर कोई बताने की जी आप इनकी उंगली पकड़ के चले बिलाल बकरी तो पकाने पे जैसे जैसे ये समझाते जाए ना आपने वैसे वैसे समझते जाना। हाँ बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। तो हर बंदे की जवाब ये मंसूर साहब को भी जरा ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਗੇਅਰ ਪਹਿਲਾਂ ਗਰਾਰੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨਾਂ ਚੋਂ ਨਾ ਜਲਸੇ में मंसूर भाई ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਬੈਠੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਬਿਲਾਲ ਬਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹਦਾ ਜਲਸਾ ਹੈ? ਜੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹਦਾ ਜਲਸਾ ਹੈ ਲਦੀਸ ਦਾ? ਆ ਜਾਓ ਕਰਾ ਲੈਣੇ ਆ। मेरे तो मैं कद नहीं आऊंगा, मेरा दिमाग खराब है ना, खुशी किसे करना है? आ जाओ, मैं तो क्या करा लेने आ जाओ। मैं जैसा करावे थोड़ा आ जाओ ना। मैं की आवा तो फिर क्यों पूछ रहे हो? मैं पूछा आप आ जाए ना, करवा लेते हैं जलसे में। क्या आ जाए, मैंने मैं पूछ क्यों रहे हैं? अच्छा जी मंसूर साहब। नहीं वैसे मंसूर साहब जी मंसूर साहब में छोड़ो, मैंने गल करो मंसूर साहब यार गल कर लेंदे यार। अच्छा ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਜਲਸਾ ਜਮੀਲ ਸਾਹਿਬ ਉਦੋਂ ਦਾ ਤਰਲੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਏ, ਸੁਣ ਲਓ, ਉਦੋਂ ਦਾ ਤਰਲੇ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਰ ਨਹੀਂ ਲੈਣ ਦੇ ਤਰਲੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਧਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਪਾੜ ਜੇ ਉਹਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਲ ਚ ਨਾ ਗੱਲ ਰਿਹਾ ਜੇ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਜੀ ਮੰसूर भाई करें बिस्मिल्लाह। ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਜਲਸਾ ਹੁੰਦਾ? जी मंसूर भाई बिस्मिल्लाह। नहीं बिलाल दसते सही ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਜਲਸਾ ਹੁੰਦਾ? ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਦੱਸਾਂ यार ये गलत गल है, ये तू भी तो जवाब दे ना फिर मैं बिलाल। अच्छा मैं दिना जी मेरे लिए जवाब है यार बकरी दस के ਤੁਹਾਡਾ ਜਲਸਾ ਹੁੰਦਾ? ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਵਾਬ ਹੈ ਵੈਸ ਭਾਈ, ਹੋਰ ਦੱਸੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੋੜਨੀ, ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੋੜ ਦਿੰਦਾ। ਗੁਬਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਟਾਲ ਆ ਬਾਬੇ ਹੋਣੀ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਸਹੀ ਬਿਲਾਲ ਬਕਰੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਇਜਤਮਾ ਕੋਈ ਜਲਸਾ? ਆ ਜਾਓ ਨਾ, ਇਜਤਮਾ ਕਰਵਾ ਲੈਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾ ਦਿੰਨੇ। ਆ ਜਾਓ, ਵੇਖਣਾ ਹੈ? ਆ ਜਾਓ, ਦੱਸੋ ਤੇ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਆ ਜਾਓ ਨਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਜਾਓ, ਸਵੇਰੇ ਕਰਾ ਲੈਨੇ। ਇਜਤਮਾ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਸਵੇਰੇ ਕਰਵਾ ਲੈਨੇ। ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਕਿੱਥੇ ਹੋਗਾ? ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਸਪੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। ਹਾਂ ਤੇ ਆ ਜਾਓ। ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਡਾ? ਇਜਤਮਾ ਕਰਾ ਲੈਨੇ। ਇਜਤਮਾ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ? ਉਹ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੋਣਾ? ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਹੈ ਬਾਰਸਲੋਨਾ ਵਾ। ਦੇਖੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਰੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਲਾਈਵ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਬਾਰਸਲੋਨਾ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ। ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਤੇ ਵੇ? ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਚ ਕਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ? WhatsApp ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਟੂ ਆਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸਾਰੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਬਹਰਹਾਲ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਲਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮਾਤ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸਨ। ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਣ ਕੇ। नहीं सिक्योरिटी में वहाँ की पुलिस एक बात यार, ये नहीं करने देंगे वैसे भाई, आपको कभी बात नहीं करने देंगे, क्योंकि ये डिक्टेटर हैं। ये हर अहमदी को समझाते हैं कि इस तरह बात करो, इस तरह ना करो। सुन लीजिए, नहीं ऐसे ही। अगले दिन इनको बशर रज़ा ने भी यही कहा था कि डिक्टेट ना किया। लोकल पुलिस जो है ना, लोकल पुलिस वो बकायदा अपने ऑफिसर्स जो थे उनके वहाँ पर हर जगह होते हैं, और उसके साथ रज़ाकार होते हैं, और मतलब मैं बताऊँ 2-3 लेयर्स होती हैं सिक्योरिटी की, तो इसलिए वो बड़ा ऑर्गेनाइज्ड इवेंट होता है। बिलाल बकरी साहब आपकी कैसी सिक्योरिटी होती है इज्तिमात पे? अच्छी बात है वैस भाई, मैं इसको अप्रिशिएट कर रहा हूँ। मैंने वैस भाई आपको एक बात बताऊं, जो सिक्योरिटी होती है मैंने ना जलसे को क्रिटिसाइज किया, ना जलसे के बारे में। बकरी साहब मैंने कोई जलसे के बारे में उल्टी सीधी बात नहीं की, ना मेरा ये मौजू था। मैं तो बात कर रहा था उन टिकटॉक के बदमाशों की
کہ وہ جو تو یہ آپ کہہ ہیں رہے سب سے تھے بڑے یار بدماش، احمد بات نذیر سب سے بڑا گنڈا ہے ٹک اچھا ٹاک ٹھیک کا۔ ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہاں اچھا میں یہ تو یہ بتائیں کہہ رہا بلال تھا بکری صاحب ہے، کہ آپ جو جب لوگ یہ اجتماع کہہ رہے تھے کرتے نا ہیں کہ تو یہ کیسے آئیں سیکورٹی گے ہوتی ہے؟ تو ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے، وہ ٹک ٹاک کے بدماش کدھر تھے؟ وہ بات سب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ سن لیں، سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے حسینی صاحب کو دیکھا، ہم نے ان کو سلام لینی چاہیے، لیکن چلے وہ مصروف تھے۔ ایک بندہ مجھے ابھی تک ایسا نہیں ملا، احمدی ایسا نہیں ملا جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں جلسے پہ گیا مجھے سیفی یا وہ گجنی صاحب ملے، تو پھر اتنے بڑے بڑے دعوے کس بات کے؟ وہ ہے بھی ہاں بس جو جھوٹ کام بولنا آپ کر نہیں سکتے، جو مجھے آپ کی بتائیں اوقات ہی نہیں بلال ہے، بھائی انہوں نے آپ کیا وہ کیا بیچارہ ایسا؟ چاہے وہ دونوں اس دن مزدوری پہ گئے ہوں، مزدوری کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اتنا بڑا باز دعویٰ آ نہیں جا کرنا چاہیے۔ بلال باز آ جا، مزدوری کی یار کہہ ویس رہی بھائی نہ کر۔ قسم اللہ کی کھا کے کہتا ہوں میرے دل میں جلسے کے بارے میں کوئی بات نہیں نہیں، نہیں وہ تو میرا کوئی صرف بات نہیں، ہاں نشانہ ہاں وہ انہوں دو نے بندے کیا ہیں، کیا ہے اور وہ بلال صاحب، بدماش انہوں نے میں کیا سناتا کیا ہوں ہے؟ آپ کو، اویس بھائی اویس بھائی میں سناتا ہوں آپ کو، یہ نہیں دیکھیں سنائیں بلال گے سنیں آپ، ذرا، سنائیں بلال نہیں بکری آپ یہ ایسے بتائیں جناب۔ کہ سنیں اور تمہارا زندگی کا کیسے مزہ لیں۔ یار کیسے سیکورٹی ہوتی ہے تمہاری بلال بکری یہ بتاؤ؟ میں یہ سناتا ہوں، یہ یہ نہیں سنانے یار سنیں میں گا ایسے نہیں کیسے کیا سننا سیکورٹی یار، ہوتی یار نہ کیا سناؤ مسئلہ کیا ہوا ہے آپ کو ہے۔ ان کے ساتھ؟ یار یہ ہے ہمیں فتنہ اپنی براڈوں پہ بیٹھ جو اما عائشہ کو گالیاں نکلواتے ہو اپنی براڈوں پہ بیٹھ کے، وہ ان کی عزت کہاں پہ ہے؟ جو واٹر نے گالی دی ہے وہ تمہیں یاد نہیں ہے نو پہلے جو اس نے یار تو گالی دی؟ بات ہے یہ سننے والے نہ محمد سے نا میں نا یہ بلال بکری اپنے استاد احمد نذیر کی روش میں چلا ہوا کیا مطلب ہے نہ اس کا کوئی معنی ہے کہ نہ کوئی مطلب ہے نہ یار کو بات ہے یہ سننے والی چینی صاحب اس کو نیچے اتارو یار، یہ بکری کو نیچے اتارو۔ نقصان ہو گیا بڑے افسوس کی گل ہے بہت صاف ہے۔ میں حیران ہوں کہ بڑی ذلت ہے بمباسک صاحب، بڑی ذلت ہے، انہاں یقین کرو ایک کسی دے تھلے تے کسی دے تھلے۔ یہ صفیہ کا سجن ہے اور یہ دیکھو اس کو غیرت آ رہی ہے ابھی واٹر کی بہن کی۔ صبح تو لے کے شام تک یہ دو تین بھرا جڑے نے یقین کرو کبھی کسی نے یہ دو تین یہ بھرا ایسے سونی بھائی حسینی صاحب اور دوسرے علی احمد صاحب جی۔ اچھا ایسے کر کے ریکارڈ کر کے پھر مزہ کیا آتا ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آتا کیا او فائدہ یار ہے؟ لال دور ہو گئی بکری۔ بھائی آپ کو سمجھ نہیں، ان کا مقصد جو ہے وہ تو جماعت احمدیہ میں فتنہ پھیلانا، اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ اور خلافت۔ ماشاء اللہ وہ ماسٹک صاحب یہ فتنہ پھیلانے گئے تھے سونی صاحب وہاں پہ؟ ہاں جی ہاں جی یار تو بھائی اللہ یہ تھا سیف احمد صاحب، اس سے آگے بھی ایک حصہ ہے نہیں لیکن اس وہ میں سے سنانا نہیں مجھے چاہتا۔ آپ بتائیں یہ اس طرح میں کا بتاتا تماشا ہوں کرنے وہاں کا پہ یا اس طرح اعلان کی یہ ہوا بات تھا۔ کرے؟ بات سن سنو لیں بلال جی جی اب یہ آپ کو بلال سمجھائیں صاحب، گے، بلال شاید صاحب بھائی میری ابھی بات آپ کو سنیں۔ سمجھائیں گے، ہاں جی، یہ میری آپ بات کو سمجھانے سنیں۔ لگے، جی جی ان کو بلال بھی صاحب، سمجھائیں گے باسطک صاحب کیسے بلال بات صاحب، کرنی ہے۔ بلال صاحب سنیں میری بات سنیں۔ یار اسے بلال یہ بکری اس کہا طرح کرو تم بلال صاحب کہہ رہے ہو یار تو آپ تمہارا مجھے دماغ جو رہا۔ مرضی کہیں مجھے اس میں کیا ہے جی اچھا بلال بکری بات دیکھیں یہ ہے دیکھیں اس طرح کی بات کر کے یا ٹھہرو تماشا یار لگا چپ کے کرو یا صاحب، ریکارڈنگ، سیف احمد یہ ٹھہرو ٹھہرو نہیں بلال نہیں سیف بکری احمد صاحب آپ نہ بات کریں، آپ کو بات کرنی نہیں آتی ان کو آتی ہے۔ جی جی ہاں جی جمیل ہاں صاحب جی دیکھیں بلال بکری صاحب بات آپ یہ ہے مائک میوٹ رکھیں، کوئی کہ بھی آمدی تب تک مائک نہیں کھولے گا جب تک بمباسٹک صاحب نہیں کہیں گے۔ جی جماعت احمدیہ کے جو دشمنان ہیں حسینی وہ صاحب سننا نہیں، ہوں بلال بکری ہوں پھر حسینی صاحب حسینی کا صاحب نہیں کا یاد نام آئے لیں نا، کیوں نہیں لیتے آپ نام کون حسینی صاحب؟ حسینی صاحب اگر اپنے منہ سے کہیں گے میں ہوں تو پھر وہ ہیں۔ آپ نے کہا نہیں فتنہ پھیلانے والے جو لوگ ہیں وہ کون تھے تین بھائی؟ میں نے تو یہ میں دوبارہ ریکارڈنگ سنا پوری میں نے سناؤں آپ کو؟ نہیں نہیں ریکارڈنگ پوری سناؤں پھر؟ یہ ریکارڈنگ میں ہے کہ تین فتنہ پھیلانے والے بھائی ہیں، تین بھائی سونی علی احمد حسینی صاحب میں نے تینوں بولا کا نام ہے، آگے میں نے نام بھی ہے، میں نے آگے بولا پیشاب والے غباروں کا بھی ذکر ہے، آگے منہ میں ڈالنے والی بات تو خراب کے سامنے ہو گئی نا، جو میں نے کیا بولا ہنسی بڑا کیا لگا کے جیسے یاد رکھتے ہوتے نا آپ۔ یہ میں نے بولا یہ فتنہ پھیلانے والے جو لوگ حسینی صاحب علی احمد صاحب سونی یہ صاحب میں نے ٹھیک بولا کریں بات میں نے بولا کیا ہاں یہ آپ نے بولا ہے جا جا انہوں نے بھی جا گئے جی، انہوں نے بھی گل کر لیں تو کتنے یہ نہ ہوئے یار منصور بھائی تسی اپنی رائٹ چکو تے یار اپنا جاؤ۔ بلال تو حسینی صاحب نے گھر لے جا جی جی کرو گل یار، جا گھر لے جا جا چک جا ولی تو سے بس جا ولی تو سے بس جا ولی تو سے بس آپ کے تو یار
تو بھائی اللہ تو تم سڑنا تھا کہ تیرے گھر کیوں نہیں آئے؟ یار تو بھائی اللہ باسق صاحب کیسے کتنا پرور انسان آپ کے گھر بھی آ گئے، آ کر چلے بھی گئے، آپ کے غبارے وہ پھر ایک دوسرے کے منہ پہ مارے ہیں، آپ نے کیا کیا ان کا؟ کیا کیا بتائیں تو صحیح. کس کا؟ ویسے یہ حسینی صاحب فتنہ پرور ہے، آپ کے علم میں کب آیا؟ میرے علم میں تو نہیں ہے. میں نے یہ کہا گجنی کہہ رہا تھا کہ یہ فتنہ پرور ہیں. نہیں، گجنی کہہ رہا تھا کہ گجنی کہہ رہا تھا، سن لیں، گجنی کہہ رہا تھا کہ یہ تینوں بھائی جو ہیں صبح سے شام تک وہ کرتے ہیں جو وہ لفظ بول رہے تھے. اچھا. اس کے بعد آپ نے کہا یہ فتنہ پرور جو لوگ ہیں نا، خدا تعالیٰ نے ان کو جماعت احمدیہ کو ان سے محفوظ ہو، وہ تو فتنہ پرور آپ کے جلسے کے اندر چلے گئے، اور آپ وہاں پہ اس بات کے اوپر ہے کہ ہم بھی ان سے سلام، آپ تو لائنوں میں لگے ہوئے تھے سلام لینے کے لیے. نہیں، میں تو نہیں لائن میں لگا. آپ لگے ہوئے تھے، آپ نے ابھی کہا کہ میں نے بھی آپ کو دیکھا تھا ثانی صاحب. میں نے دیکھا. آپ کا دل نہیں کیا آپ کا دل نہیں کیا ثانی صاحب سے ملنے کا؟ نہیں کیا. نہیں، کھائیں اللہ کی قسم، کھائیں آپ کا دل نہیں کیا. اللہ کی قسم نہیں کیا یار. اب بھی آپ ان کا ذکر کر رہے تھے، اب بھی آپ ویس بھائی کے ساتھ ان کا ذکر کر رہے تھے بڑے اچھے الفاظ کے ساتھ. ابھی آپ کہہ رہے نہیں کیا. سن لیں تو پھر ان سے کس بات کا شکوہ کرے کہ آپ نے تو بڑی زیادتی کی، ان سے سلام نہیں لیا. میرے ساتھ نہیں لیا، میرے پیچھے پڑا ہوا تھا ویس صاحب کے ڈوریا. بکری کی پہ گلا کرتا ہے یار. میں صحیح بات کر رہا ہوں. اچھا دوبارہ کرو بات. چلو میں دوبارہ کرتا ہوں. بسم اللہ، میں دوبارہ کرتا ہوں. جی جی سر صاحب کیسے ہیں آپ؟ آ گئے ہیں، فری ہو گئے؟ جی کریں آپ ویس بھائی سے بات. میں ذرا شغل میلہ لگا رہا تھا. حسین صاحب یہ جو بلال بکری ہے تو بہت بڑا عاشق اور سچا ہے. جی عاشق جی اے بلال بکری تو عاشق صادق جی. اور ثانی صاحب کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ فتنہ پرور لوگ جو ہیں، میں نے کہا وہ تو جلسے سے ہو کر آ بھی گئے، تو فتنہ پروری کر رہے ہیں جو کرنی تھی انہوں نے. تو اس پہ مجھے کچھ لوگ سمجھا رہے تھے کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے. پتہ نہیں. اچھا ثانی بھائی یہ علی والا بھائی کی تو کال اٹھا لیں، وہ نیچے بیٹھے ہیں. جی اپنا ویس بھائی بسم اللہ. رانا صاحب آ گئے نا. نہیں میں نے کہا ایک سیٹ خالی ہے تو علی والا بھائی آنا چاہ رہے ہیں کافی ٹائم سے، ان کو بھی لے لیں کال پہ. علی والا بھائی شکر اللہ کا، آپ بتائیں. جی سب خیر. آئے تھے آپ؟ جی جی. اچھا نظر نہیں آئے. حسینی صاحب جی جی ایک بات فور شور ہے جی کہ جو آپ کے خیر کو ہے نا، ان کو بڑا افسوس ہوا ہے کہ تھوڑے منہ تے غبارے نہیں پاتے. مائی ڈیوٹی. وہ بار بار پہ کہہ دینا حسینی صاحب تھوڑے منہ تے غبارے کیوں نہیں وجے، کیوں نہیں وجے. بڑی ہے بیچارے انہوں نے ہوئی ہے مایوسی. اچھا حسینی صاحب وہ علی والا بھائی نیچے موجود ہے، وہ کال کہہ رہے ہیں ان کو پیار کرنے والے نے. واٹر بھائی کو اٹھا لیں، واٹر بھائی بھی نیچے گھوم اتنے جڑا بلال بکری ہے وہ بھی پہ افسوس کر دے کہ غبارے تم لے کے گئے ہو، پاڑے کیوں نہیں ہیں؟ غبارے دیکھے تھے وہ پھٹے کیوں نہیں ہیں؟ اچھا رانا صاحب آپ بھی جلسے پہ گئے تھے. رانا راشد بھائی کیسے ہیں آپ؟ افسوس ہوا. افسوس ہوا. 3 دن گئے کہ 2 دن گئے؟ کتنے دن گئے جلسے؟ میں صرف 1 دن گیا ہوں، لیکن میری بالکل نہیں گیا، 1 دن بھی نہیں گیا. میری ڈیوٹی تھی پریس میں. کتنے ڈیوٹی تھی تمہاری؟ پریس سیکشن میں. اور یار خدا کا میں ادھر سارا دن بیٹھا رہا ہوں، تم نہیں آئے، ایویں مارتے رہے ہو. کدھر نہیں گیا. آپ کہاں بیٹھے تھے؟ کہاں بیٹھے تھے؟ میں اسٹیج کے پیچھے بھی رہا ہوں، اور اس کے بعد جو ادر ایکسٹریم ہے آفیسز میں ادھر بیٹھا رہا ہوں. میں آپ کو کال کر کے بتا دیتا ہوں، مجھے کال کریں میں بتا دیتا ہوں. بس چھوڑ دے. ٹھیک ہے صاحب آپ کل صبح جا رہے ہیں یا دوپہر کو نکل رہے ہیں آپ؟ صبح. او اچھا تو ادھر سے اپنا ٹورنٹو سے فلائی کریں گے پیئرسن سے؟ ڈرائیو جی ڈرائیو کریں. اچھا آپ ڈرائیو کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک. میں آپ کو نا وہ بفلو کے سروس اسٹیشن پہ ملوں گا. جی آپ وایا کدھر جا رہے ہیں؟ ونجر جا رہے ہیں کہ یہ نیاگرا فال جا رہے ہیں؟ بفلو. تو آپ پیس برج کراس کریں گے کہ رینبو؟ نہیں وہ تو راستے میں نہیں پڑے گا باسٹک بھائی. What are you talking about? نارتھ میں ہو جاتا ہے نا پیس ولیج 401 سے بہت.
ये 401 से सीधा निकल पीस ब्रिज और रेनबो ब्रिज बोथ आ ओह अच्छा सॉरी मैं कुछ और समझा यार की गल्लां पे कर दियो अवैस खान साहब। जी सर माजरत अच्छा आप पीस ब्रिज क्रॉस करेंगे कि रेनबो? बस भाई आप बिल्कुल वैसे बात किया करें जैसे वो आपको मैसेज कर रहे हैं या आपको समझाएं, आप क्यों अपनी तरफ से बात करते हैं? चलो नहीं बताना चाहते वो जी जी, जैसे वो समझाते हैं ना बम्बास्टिक साहब, तमाम अहमदियों का फर्ज है इस ब्रॉड पे वैसे बात करें जैसे वो समझाते हैं। जी मैं अहमदियों का अलामा माना और चुप कर दो सारे मेरी गल सुनो ना कि किते मुड़े तुसी गल नहीं मेरे सुनदे यार, और सारे मुड़े बंद कर लो म्यूट ला तो मेरी गल सुनो एक एक करके। तुसा तो एक गल ही नहीं सुना खुद मुसलमानों गल तो सुनो मेरी। हाँ जी और गल तो सुनो बड़ा बोलते मैं पता करो गुजरात के पिंड का कितने रहिंदे बिजली वाले घर के कोल रहिंदे कि शायद डोली शाह के मजार के नाल ही रहिंदा है, पता करो आदा। मैं क्या सलीम भाई की गल नहीं सुनी सही तरह। सनी साहब मौजूद हो? जी जी सनी साहब जी जी, मैं क्या है कि अवैस साहब नाल मैं कोई मिनट सारा गल कर सकदा जे अगर बगैर इंटरप्शन तो लग जे मेहरबानी जी की कहंदे हो? मैं क्या अवैस खान साहब नाल एक मिनट सारा अगर गल करनी होवे बगैर इंटरप्शन तो लग जी जी। मैं तो अवैस भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सर मैं तो आपको टिक टाक पे मैंने सुना है, वैसे पर्सनल जिंदगी में तो नहीं मिला यार। मैं तो आपको बड़ा एक वो कह लें कि आपका जो इमेज था वो तो बहुत था, लेकिन जो आपने बात की है वो तो आपने बिल्कुल ही अपने आप को जो है नीचे गिरा लिया यार। एक मेहमान गया वेल नोन जो है वो आपके, और आपने देखा भी, और आपने सिर्फ इतना गवारा न किया कि उनसे 2 मिनट जो है कितना टाइम लगता है, और इधर जो भी बंदा आ रहा है वो कह रहा है कि मैंने देखा तो वो क्या जलसा गाह इतनी बड़ी थी कि 10-15 किलोमीटर चल के जाना पड़ता था, फिर जाके उस बंदे से मुलाकात होती थी। और आप में से किसी एक बंदे ने भी ये गवारा नहीं किया कि हम जो है वो उनसे सलाम दुआई कर लें, उनको वेलकम ही कर दें। सर मैं आपको अर्ज करता हूँ देखिए बात ये कि क्योंकि ये मेहमान हैं यहाँ पे जलसे पे, और इनकी मैंने जब जिक्र किया ना, इनके इर्द गिर्द 20-25 लोगों की लाइन थी जो इनसे मिलना चाह रहे थे, ठीक है, और ये हर एक से मिल रहे थे। अहमदियों की वैसे भाई जी 20 से 25 सब हाँ सर ये ही इज वेल नोन, वो ये बहुत लोग इनको जानते हैं, इनसे बहुत सैफी प्यार है और उनका। गजनी सुनता जा शर्माता जा। जी सुन ले बिलाल, नहीं यार ऐसा ना करो। लेकिन अली भाई बात ये हुई कि मैं इंतजार में था और मैं इनसे जरूर मिलता, मेरी तो लेकिन ये उस वक्त तक जा चुके थे वहां से, तो इस वजह से जी, तो इस वजह से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई, वरना मैं तो इनको शायद मैं इसीलिए अभी भी पूछा था कि अगर अभी ये यहाँ हैं तो अगर कल किसी वक्त कोई मौका निकल सकता। वैसे आप भी वो बात कर रहे हैं कि जब आपने देखा, जब आपके सामने थे तो तब आप नहीं मिल सके, तो मिलने में कितना टाइम लगता है? 2 मिनट। अगर 20 बंदे भी हो ना तो वो सलाम दुआ ले रहे हो ना तो 1 मिनट भी नहीं लगता किसी एक बंदे, 30 सेकंड लगते हैं सलाम वालेकुम करके ना, तो बंदा फौरन जाके कहते हैं सलाम वालेकुम सर आप आए। ये इतनी अहम नहीं होती, ये लेम एक्सक्यूजेज होते हैं। तो यार मुझे बड़ा अफसोस हुआ आप लोगों पे कि आप सब 1 मिनट इनको कह दे कि बगैर इंटरप्शन के आपने बात हो गई है। मैं भी आप तो यही बात कर रहा हूँ आप लोगों पे कि एक मेहमान गया और आपने देखा भी, और कुछ लोगों ने हाथ भी मिलाया और ये गवारा नहीं किया कि बता सके कि मैं कौन हूँ। ये बहुत ही यार अफसोस की बात अली भाई वो बात ये कि वो आपसे अली भाई आपसे ज्यादा मुझे अफसोस है इस बात का कि मैं उनसे मिल नहीं पाया हूँ, और ये बात आप जो कह रहे हैं ना, हमें वो फप्पे कुटाने बनने की जरूरत नहीं है आपको। मैं मुझे इससे ज्यादा बाकी लोग भी आए हैं, कुछ लोगों ने इधर आके सैनी साहब का होलिया भी डिस्क्राइब किया, बताया कि मैं पास बैठ के खाना भी खाया, और वो इतना बगैर था कि उसने इतना गवारा नहीं किया कि मैं बता सकूं कि आप मेहमान हैं, मेरी आपसे बात होती है, मैं आपको वेलकम करता हूँ, आप आए, हमें खुशी। तो अपने घर में मेहमान को नहीं पूछते, आप जो है वो क्या बात कर रहे हैं यार? बात ये है कि वो मेहमान इतना ज़रफ़ नहीं है, वो मेहमान इतना ज़रफ़ ही नहीं। और भाई वो मेहमान थे ही नहीं, जिनको पूरी जमात जानती हो वो कैसे मेहमान हो गए? तो मैं बता तो रहा कि उनकी गिरगिट अली भाई आपने मेरे पास वो मेहमान थे जिनको पूरी जमात जानती हो, वो मेहमान है। मैं उनके सामने मेहमान महसूस कर रहा था जितने उनको लोग जानने वाले हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ऐवी जबरदस्ती उनको
मेहमान बनाया हुआ और है। बस कुछ हुसैनी साहब लोगों से को जो मोहब्बत है ना करने अवैस वाले भाई, जी जी भाई सर कुछ लोगों में जो ना इतना ज़रफ नहीं होता, वो बातें तो जी बहुत बड़ी करते हैं। जब हाँ जी उनके हाँ घर में मेहमान गया, उसके पास बैठे भी, वो तुम्हें उसके बताया सामने मैं बैठ के किसी के खाना घर में खाया, मेहमान तो नहीं इतने थे। इतने इतने जो जी है सर निचले हुसैन दर्जे के साहब लोग होते हैं कि बता भी नहीं सकते, बताना तो दूर की बात, इतना भी नहीं कह सके कि हम आपको खुशामदीद कहते हैं, आप हमारी जलसागाह में आए ओ भाई और क्यों हम आपको कहे सुनते वो रहते हैं। खुश तो आमदीद उनको इतने हजारों इतना दुनिया ज़रफ की नहीं है लोगों में। और नहीं जितने है। भी आ रहे हैं वो आपकी तरह बहाने बना रहे हैं, जी हमने आपको देखा फलां जगह पे थे तो अभी टाइम निकाल लें। और यार जब बंदा अच्छा उधर मौजूद अली था भाई तब वो नहीं आप मिले, आपने तो आप अपने स्पेसिफिक टाइम और वो निकालें। जो 20 एमडी अली मिल भाई रहे वो थे आपने अवैस एक भाई, वो भी अवैस मुहावरा खराब ही थे खान ना जो साहब, मिल रहे थे। अवैस खान, ये सारा काम यार तू खराब क्या करना है, अपनी ऑफर आ- वापस ले ले को मैंने नहीं मिलना। उसको अफसोस हो रहे हैं भी पंगा पा देता तो नो मेहमान है, मैं मेहमान है, सर मैं मेहमान ऐसा है। करता हूँ, मैं आपके ये सामने हुसैनी भाई ये से होता है माजूद करता नतीजा, हूँ, ठीक है ये अली होता है भाई नतीजा। सर वेरी सॉरी अभी सर मेरा अभी कसूर चलो नहीं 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 कोई मैं अपनी बात बता देता हूँ कि मैं क्यों नहीं मैंने इंट्रोड्यूस करवाया। सफाई लेनी है मुझसे, मुझसे किसी ने पूछने की जरूरत है किसी की? कौन पूछेगा? पूछे मुझसे। नहीं जी आपका तो मैं पता है पूछ ना लेता बासिक हूँ, साहब, मुझे आपने बताएं क्यों आपने बताना क्यों। है? आपका अगर तो पता है कि आपने क्यों नहीं इंट्रोड्यूस करवाया अपने आप क्यों को, नहीं इसमें करवाया क्या है? बताओ। मैं सुनाऊं क्यों? क्यों नहीं करवाया था? हाँ बताओ। हाँ मैं बोलो। सुनाता हूँ, बिस्मिल्लाह। एक नहीं मैं बता सकता हूँ वैसे आप इन्होंने बकवास खुद सिफारिश की है, आप सुने क्यों नहीं करवाया था, ये सुन ले। लो सुनाओ। लो जी वीरो भरावो, बम्बास्टिक साहब की लो जी 22 तारीख ਇਹ ਅੱਜ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸ਼ੈ ਪਟਣ ਲੱਗਾ जी। ये देखो की पटदा ये हो अपनी ब्राडों पे बैठ के वो उनकी इज्जत कहाँ पे है? जो वाटर ने गाली दी है वो तुम्हें याद नहीं है पहले जो उसने गाली दी? और ये तो दोबारा वही कुछ सुना है। मोहतरमा की ब्रॉड पे बैठा रहता है। सुन ले बम्बास्टिक साहब, बीच में बोल तो दोबारा वही तुमने लगाई जो पहले पे वो पुरानी ऑडियोज जो सॉर्टेड आउट है वो बैठ के बार बार सुनता है, बार बार उन पे मजे लेता है, चस्के लेता है, कमेंट। अच्छा बम्बास्टिक साहब, आप इस ब्रॉड पे मौजूद थे ना वैसे उस टाइम? मुझे नहीं पता ये कौन सी, मैं तो हर ब्रॉड पे मैं दिखा देता हूँ, बिस्मिल्लाह। आप ये कौन सी बात, यही तो हमारा काम है। ਲੈ ਯਾਰ ਇਹ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਬੰਬ ਪਟਣ ਲੱਗੇ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ नहीं ਨਹੀਂ नहीं ਕਿ ਮੈਂ ਚੀਜ਼ बाबा ਕੀ दी तुझे क्या, मैं नहीं मिलिया, मैं दसिया नहीं, ये आप ही हैं? ये हाँ आप ये हैं? मैं हाँ हाँ मैं बिस्मिल्लाह, चलिए शुक्र है। चलो मगर इधर दूसरों की बहन के बारे में जनाब ये उसकी बहन को क्यों कह दिया? यार बड़ा ठरकी ये अच्छा करम जो यार ये कौन है ठरकी? ये ठरकी कौन था पहले तो? ये अब बासिक साहब बोलने लगे हैं जी। ये तो ना वाटर का सज्जन है और ना जगह का सज्जन है, तुम्हें पता ही है। सफिया का सज्जन है, सफिया का। अभी अभी कोई जगह को गाली ये कौन है जो वाटर का सज्जन नहीं है, सफिया का अस्तगफुरुल्लाह सज्जन है? पहले यार तो वीडियो पूरी तो तो सुनेगा कि साहब बड़ा नुकसान हो गया तो बड़े अफसोस की गल है, नजर आती है। मैं हैरान हूं कि बड़ी जिल्लत है बम्बास्टिक साहब, बड़ी जिल्लत है। नाल यकीन करो एक करी किसी दे थल्ले ते करी किसी दे थल्ले। ये सफिया का सज्जन है और ये देखो इसको गलत आ रही है। ये मलक कौन मलक है? ये जो ये है मलक की बात हो रही थी, मलक कौन सा मलक की? ये मलक तलत की और हाँ आगे आगे देखते हैं। ये तीन भाई, मलक के तीन भाई हैं सुने। सुबह शाम तक करे दो तीन भरा जेड़े ने यकीन करो करी किसी ने ये कौन है यार? वो वासिक साहब आप कैसे यार कर लेते हैं? तो कौन है दो तीन? ये दो तीन भाई जो हैं, ये सुबह से लेकर शाम तक अभी सुनते हैं, दोबारा सुनती है। थोड़ा सा जरा मैं रिवाइंड चलो इन्हें छड़ दियो करना। नहीं यार ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੂੰ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫੋਕਸ ਕਰਕੇ ਚਾਂਦਮਾਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ? ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਾਓ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਹਿਮਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਨੇ ਔਰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਹੁਣ ਐਸੀ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਲਿਫਾਫਾ ਮਾਰਨ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਐਸਾ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਪੇਸ਼ਵਾ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ। تو میری طرفوں تو کوئی ایسی گل ہے نہیں، پتہ نہیں ہوں وہ کیوں اس طرح سمجھتے ہیں، انہوں دی مرضی ہے، یا کوئی دوسرا ایسا رفٹ اختیار کرتا ہے تو وہ دی مرضی ہے۔ اور نہیں حسین صاحب، بات یہ ہے سمپل سی بات ہے، وہ جس بندے نے یہ کی ہے وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ میں معافی مانگنے کو تیار ہوں۔ حسینی صاحب میری بات سنیں ایک منٹ، مبارک صاحب جی جی میں معذرت کرتا ہوں، یہ بالکل غلط بات انہوں نے کی تھی۔ میں نے وہاں بھی انہیں کہا تھا کہ یہ حق نہیں بنتا، ہم جتنی بھی آپ سے مذہبی مخالفت رکھیں، لیکن یہ جو آپ نے الفاظ کہے نا بالکل غلط ہے کہ حسینی صاحب بالکل حسینی صاحب یہ ہمارا بات کوئی تعلق نہیں اس چیز۔
ये बात भी गलत है कि एक मिनट मुबाशर भाई, वो रात को एक बराड पे था, उसने बोला है कि मेरी सफाइयाँ देने की किसी को जरूरत नहीं है। मैं बिल्कुल कायम हूँ अपनी बात पे। कुछ उसने रात को बोला है एक बराड पे गजनी ने। नहीं आज सुबह उसने तो मुझे कहा कि मैं माफी मांगने को तैयार हूँ। मैं तो हाँ, अगर बाद में कहा तो नहीं, लेकिन कल तक एक बराड में वो कह रहा था कि बिल्कुल सफाइयाँ देने की मेरी जरूरत नहीं है। मैंने जो बात बोली, वो पता क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि मेरा पीछे नहीं छोड़े, मैंने एक बात की है, जो भी आता है वो मुझे इंस्टिगेट करता है। हाँ भी तूने गुब्बारा क्यों नहीं फाड़ा, तूने ये गुब्बारे वाली बात। कहता मैं भूलना चाहता हूँ, मेरे पीछे पै गए ने। कहता बार बार मैं उससे परे हटना चाहता हूँ, मैंने माफी भी मांग ली, हाँ गलत मैंने अल्फाज बोले हैं। कहता मुझे बार बार मेरी जान ही छोड़ते, वो ये लफ्ज बोल रहा है। जो भी आता है कहता अली अहमद आ जाता है, कभी कहता है हाँ भी तूने गुब्बारा फाड़ा थे, तो गुब्बारा केड़े रंग दा सी ते किन्ने गुब्बारे सन। तो उसको तंग कर रहे हैं ये सारे। ये गैर अहमदी भी और अहमदी छोड़ ही नहीं, बात दोनों भी छोड़। ये बात आपकी ठीक है, अगर एक मासूम के मुंह से मासूमाना तौर पे एक बात निकल गई है तो उसको तंग करना बार बार ये नहीं मना। हाँ ये कर रहे हैं हरकत, ना अहमदी छोड़े ना गैर अहमदी छोड़े। उसने मुझे खुद कहा कि मैंने गलत बात की है, मैं माफी मांगने के लिए तैयार हूँ। आपने मुझे बम्बासी के साथ समझाया, मैंने कहा देखो वो बुजुर्ग है, हमसे बड़े हैं, इस तरह के गंदे अल्फाज का चुनाव ये गलत है तुमने किया। कहता मैं बिल्कुल आपकी बात को समझता हूं और मानता हूं। कहता मेरी जान नहीं छोड़ते यार, जो भी आता है। अच्छा भाई तू गुब्बारा पाड़िया, फिर केड़े केड़ा पेशाब तू भरिया, गुब्बारे का रंग केड़ा। वो इतनी तो गंदगी इनके दिमाग में घुसी हुई है, वो किसी भी बंदे को टारगेट बना के वो शोगल लगाने से बाज ही नहीं आते। ये आमिर नजीर भी शुरू है। अच्छा फिर बड़ी हिम्मत की अपना सैनी साहब ने, उथे चले गए ने, मैं तो बड़ा खतरा ही सी, मैंने तो बड़ा डर ही सी कि किधरे उसे पता नहीं ना पाड़ जाना। तो ये तो हरकतें ही कर रहे हैं शिमर और यजीद किस्म के लोग। तो इसीलिए तो मैं इन अहमदी को मना कर रहा हूं कि इनके सवालों के जवाब तुम क्यों दे रहे हो, कि वो तो इंस्टिगेट कर रहे हैं। उधर मलक अवान का बेड़ा गर्क किया हुआ, उसको मलक साहब बड़े अफसोस की गल है यार, तुहाडियां तस्वीरां टंगियां ने, वैसे इस तरह होना नहीं चाहिए, तुसी गलत जगह ते फस गए हो, तुसी गलत मजहब विच फस गए हो। हर कोई एक दूसरे को इंस्टिगेट कर रहा है और गलत हरकतें कर रहा है। ऐसी कोई बेशरम कौम है ये। बाय गॉड ये बात को खत्म ही नहीं होने देते, इतने गंदे। आज आमिर नजीर ने मुफ्ती मुबशर को पता क्या कहा है, मैं ब्रॉड पे नीचे सुन रहा था, कहता मुफ्ती साहब खत्म नबूवत दा काम बिल्कुल ही ठप हो गया। उन्हें क्या की होया, कोई जड़े मरजई नहीं वो यार बड़ा पे जुल्म करते ने, जड़े ने ना मलक तलत साहब उन्हां दी मावां ते भैणां दी तस्वीरां लाईयां ने ते गालां कढदे पे ने, ते वो सारे काम ठप हो गया। असीं ते अफसोस ही उन्हां दे नाल मिले हैं, खत्म नबूवत दा काम ही। अगर मुफ्ती मुबशर कहता है जनाब मानी ये मिर्जा साहब इनको गुत्ती में दे गए हैं ना गालियां शालियां, तो कोई इतनी हैरानगी की बात नहीं है वो जो कर रहे हैं। हेलो ये डिस्कशन हो रही है हर ब्रॉड पे। और जनाब मानी ये मिर्जा गुलाम कादियानी जो थे उन्होंने नाउजुबिल्ला इनको यही तो सिखाया, वो तो खुद हर बंदे को गालियां निकालते थे जी। उन्होंने किताबों में तो गालियां ही तो लिखी हुई है, जब बंदा मिलना से गाला करनी शुरू कर देंगे सुनो। तो हर जगह पे वो अभी अनफॉर्चुनेटली वो गजनी ने एक गलत बात कर दी और की भी एक बुजुर्ग के मुतल्लक, जो कि बड़ी शर्म की बात है और उसे भी शर्म आ रही है। मेरी रिकॉर्डिंग कर लो, वो खुद कह रहा है मैं माफी मांगने को तैयार हूं, मुझे समझ आ गई आपकी बात की, मैंने गलत की है, मैं अहमदी हूं, हम में समझने की अहलियत है, हम मानते हैं बातें, आप जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं, लेकिन मेरी ये जान कोई छोड़ ही नहीं रहा। बिल्कुल अभी देखो ये बिलाल बकरी आया फितना डालने के लिए, वो भी यही रिकॉर्डिंग सुना रहा है, तो मैं हंसे क्यों हूं? ओह मैनू की पता हुआ मैं किस बात पे हंसाऊं, मैं तो 24/7 ही हंसता रहता हूं भाई। हाँ नहीं वो कमाल के हिसाब से बात करनी चाहिए, उसका बात को छोड़ना चाहिए, बात को पकड़ के घसीटना और किसी को तंग करना, जब पता लग जाए कि अगला ने जो है ना रुजू कर लिया या वो चेंज कर भाई, उधर राजपूत की ब्राड के ऊपर गैर अहमदी के अहमदी आया, उसने नहा ली और गजनी फिर पकाने लगी। मैं कहा खुदा का खौफ कर, कुछ शर्म कर, बंद कर।
शट अप। और उसने मेरी बात मानी और खत्म होगी बात, टॉपिक को। हम में से को कोशिश कर रहे हैं कि ये बात खत्म हो, खत्म नहीं होने दे रहे यार ये इस बात को। जी वालेकुम सलाम वाटर भाई। मेरी बात सुने, सारी मेरी गौर से बात सुनी। अब वो सारे बैठे हुए थे उस ब्रॉड पे और कह रहे थे ये वाटर है जो हमें मजबूर करता है बार बार उसको गालियां हुसैनी साहब को गालियां देने पे। हम तो हैं ही बड़े अच्छे, ये वाटर है जो बार बार याद करवा देता है, और उसने हुसैनी साहब का भी दिमाग पक्का कर दिया हुआ है। तो मेरी बात सुने, मैं कहाँ से पक्का, ऊपर से राणा राजपूत भी बोल पड़ा कि वाटर मेरे पे पर्सनल अटैक करता है। अब तू एडा वड्डा भाई हो गया, मैं तेरे ते की पर्सनल अटैक करने ने यार। जी सवेरे भी इन्हें मेरे ते पर्सनल अटैक कीते ने, और फिर जनाब अली सारी जनता बैठी हुई है कि वाटर ही सारा कुछ करता जा रहा है। और बम्बास्टिक साहब भी कहते हैं कि जग्गी ने भी हायर मॉरल ग्राउंड पे वाटर को माफ कर दिया है, और फलाने ने भी हायर मॉरल ग्राउंड, सारे हायर मॉरल ग्राउंड पे खड़े हैं कि वाटर ही थले खलोता है। या तेरी मर्जी, तू थले खलोना खलोता रहा, मैं उनकी कर। ये अली अहमद क्या कह रहा है, वाटर भाई देख रहे बम्बास्टिक किस कदर। यार अली अहमद साहब, आपने कल हुसैनी साहब की ब्रॉड पे यहां पे आके पकाने की बात मेरे साथ करने की कोशिश की है, तो मैंने नहीं आपको कहा कि मैं इस किस्म की गंदी गुफ्तगू नहीं करता और आप चुप हो गए हैं। अच्छा जी आप नहीं करते तो मैं किसी और, तो मैं आपको कितनी दफा समझाऊं, आपने भी शुरू की है। सब आप पंगे लेते हैं और फिर इस तरह की बातें करते हैं यार। में रूहानी फैजान और मासूम शाह सैफी, रूहानी फैजान साहब और मासूम है, इनके मुंह से गालियां घंटों घंटों निकल जाती हैं। अगर कोई मलिक साहब आज दोनों नहीं होती। ये एक और है बड़ा अफसोसनाक पहलू कि आज वो आए थे फैजान रूहानी और मलिक साहब। फैजान रूहानी ने कहा कि मैं कोई गाली नहीं दूंगा, गाली का जवाब भी नहीं दूंगा, आप मेरे साथ नरमी रखें। मलिक साहब उखड़ गए, और मलिक साहब ने फिर खलीफा साहब को भी और उनके ख़ानदान को भी सारा कच्चा छट्टा खोला। समझ नहीं आती कि वो भी अहमदी हैं, वो भी अहमदी हैं, कोई गैर अहमदी उसमें शामिल ही नहीं था जो इंस्टिगेट भी करे, लेकिन वो रुक नहीं रहे थे, ब्रेकें जो थी वो फेल थी। आपने भी बड़े अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की थी, या मैंने जो मेरे पास उसका जीरो असर हुआ। या मैंने उनकी खिदमत में अर्ज किया था कि ये बातें गंद की इशात करना जो है ये अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। हुसैनी साहब ऐसे जो रिकॉर्डिंग्स होती हैं जी जी वो तो बंदा फ्लो में काफी बातें इस तरह की कर देता है, गलत भी कर देता है। इस तरह की तो काफी बातें जो चलाने वाला होता है उसकी भी निकल आ सकती हैं। तो बंदा फिर बंदा ये करे कि वो रिकॉर्डिंग बार बार चला के फितना फसाद करता रहे, या उसके जो उसका पसंदीदा शख्स है उसकी रिकॉर्डिंग गलत चला के उसको बताता रहे। अच्छा तुमने ये बोला, चलो छोड़ो, जो नहीं बात तो कोई बोला भी नहीं था। वो उन दो आदमियों के दरमियान जो बात थी ना, वो तो कोई उसमें को ट्रिगर करने वाली बात भी नहीं थी, को प्रयोग करने वाली बात भी नहीं थी। वो तो जो रेडियो एक्टिव कहानी थी वो खुद नहीं साहब, उनकी दो ग्रुप्स की आपस में फाइट चल रही है ना, तो वो बेशक कुछ हो या ना हो, वो तो उन्होंने उसका इल्जाम मेरे से में है कि मेरी वजह से वो ये नहीं, बिल्कुल आपका कोई जिक्र नहीं है उसमें। मैंने तो उसमें भी सुलह करानी थी। उन्होंने तो हुसैनी साहब अगर देखे ना, मेरी बात सुने ना, जब उन्होंने कोई दो बंदे आपस में पहले ही जो है वो उनके बीच में नहीं है मामले सेट, तो फिर जब वो जहां पर भी मिलेंगे वहां पर उन्होंने कोई बात हो या ना हो, फिर कुछ ना कुछ तो होगा ही ना उधर। यार मलक तलत का इतना कसूर नहीं है कि जितना उसको तंग किया जा रहा है और उसको भी थूक दी जा रही है, जैसे गजनी को तंग कर रहे हैं ना। ये हो सकता है। तलत उसी गंदे बंदे हैं, समेत रूहानी फैजान समेत गजनी समेत मासूम शाह। उसी तरह मलक तलत को ये आमर नजीर और उसके जो गुंडे हैं
ओह मलक साहब बड़ा अफसोस हुआ यार। मलक साहब आपकी जो बहनों बेटियों की इज्जत है वो क्या मिर्जा खानदान की औरतों से को कम है? ओह कल, और आज उसने क्या कहा कि खुदा की कसम मुझे नबी का बेटा भी गाली देगा तो मैं उसको गाली का जवाब दूंगा, मैं भी उसको गाली निकालूंगा। वो कहता है मेरी इज्जत है, मैं किसी को भी गाली निकाल सकता हूँ। लेकिन उसको इस लेवल पे लाने वाले लोग हैं कौन? उसको ऐसी फूक दे रहे हैं और बगैर वजह से। न गजनी के मामले में बाज आ रहे हैं लोग और ना उसके मामले में बाज आ रहे हैं, वो करते जा रहे हैं करते ताकि ये चलता रहे काम गाली गलौज का। मलक तलक का बिल्कुल कसूर नहीं है इसमें, उसको फूक दे रहे हैं और उसके मुंह से निकला रहे हैं गालियां। वो बात का देखे वो मूड में होगा आपसे कहेगा कि मैं माफी मांगता हूं भाइयों, मुझसे गलती गंदगी हो गई मुझे, फिर उन्हें कोई ना कोई आके उंगल दे देना, वो फिर शुरू हो जाता है, वो गलत सड़क पे चढ़ जाता है। तो गुनाहगार तो वो लोग हैं कि जो उसे इंसिगेट कर रहे हैं, वो शैतानी कर रहे हैं, जो कि कहते हैं हम तो सुलह कराने वाले हैं, हम तो फसाद खत्म जो कुरान करीम में कहता है, लेकिन फसादी तो हकीकत में वही है। मैं क्या मेरे मुतलक अहमदी ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨੇ ਦੋ ਨੇ ਕਈਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕਹੀਆਂ ਕੋਈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣੀ ਹੋਏਗੀ ਨਾ जी जी ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹੀਆਂ ਠੀਕ ਹੀ ਹੋ नहीं ਗਈ मैं सुनी होगी तो मैं कह दूंगा मैं सुनी है। ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ नहीं ਗੱਲ। नहीं वो कई गल्लां होंदियां ने ना, मैं हुण तुसीं याद करा दी तो मैं कह दूंगा सुनी है। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਮਾਈਨਸ ਗੱਲਾਂ ਅਹਿਮਦੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ हाँ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਚਾਹ ਕੇ ਕੋਟ ਕਰਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣਾਇਆ ਵੀ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾਇਆ ਵੀ हाँ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੋਵੋਕਿੰਗ ਗੱਲ ਹੀ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਤੀਜੇ 'ਚ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋ ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ हाँ नहीं ਜਾਂ तो ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦਾ ਨਾ ਜੀ तुसीं बिल्कुल नहीं ऐसा कीता, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕੋਈ ਕੀਤਾ ਐਸਾ नहीं जीरो। ਤੇ ਬਸ ਇਹੋ ਹੀ ਗੱਲ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਅਹਿਮਦੀ ਪ੍ਰਵੋਕ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਰੁਕ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ अनफॉर्चुनेटली वो चीज नहीं है जो आप में है, ये मानते हैं हम कि आप में सब्र और इस्तकलाल बहुत ज्यादा। मैं तो इस चीज की तारीफ करता हूँ, बल्कि मैंने मेरे में जो थोड़ा बताया मैंने आपसे सीखा, मैं तो अला इलाम कहता हूँ। बात ये है जो आपके मतलब जो गलत फहमी है या सही फहमी है वो ये है कि वो कहते हैं कि जी आप जान के ब्रोड लगा के पीछे चले जाते हैं और कहते हैं कि मैं चाय बनाने गया हुआ था, पीछे गालियां कढ़ियां गई हैं। तो अगर मेरे सामने गालियां नहीं होती जब मैं बैठा हुआ होता तो मैं रोक सकता हूँ गालियों। हाँ नहीं मैं मानता हूँ, लेकिन वो ये कहते हैं कि जब भी हुसैनी साहब से कहा जाए कि देखिए जी नहीं मेरा मकसद ये है कि अगर सामने नहीं रोक सकते नहीं पकड़ सकते, नहीं पकड़ सकते, ठीक है बिल्कुल सही है। अगर सामने बैठे हुए लोग दे लेते तो पीछे देने में क्या हर्ज है? यार ठीक है सही। और सामने बैठे हुए लोग बगावत में उतरा हुआ है, पता नहीं वाटर तुम जानते हो कि नहीं इसको, चौधरी नसरुल्लाह। वाटर आपकी आवाज नहीं आ रही, आपकी आवाज हाँ जी हाँ जी। चौधरी नसरुल्लाह भी आज सुबह अहमद नज़ीर साहब के एक बराड़ में आया था, तो वो भी यही गिले शिकवे कर रहा था कि अपना मैं बहुत तंग हूँ इनसे, तो बस मेरा जो करना है इन्होंने कर लें। ये 25-30 बंदों का ग्रुप है, ये तंग करता है वो। आप पता नहीं जानते हैं आप चौधरी नसरुल्लाह को? यही ब्रॉडों पे ही देखा है, गंदी गालियां देता है, बेतहाशा लंबी, और उसने गंदी ब्रॉडें चलाई हैं पिछले दिनों में। इंतहाई गंदा गलाजत से भरा हुआ इंसान है। मैं उसको अच्छा आदमी समझता था, लेकिन जब से उसने गलाजत इख्तियार की है मेरा उससे टोटल कता ताल्लुक है, कोई दोस्ती दास्ती कोई सवाल जवाब नहीं। वो अपने रास्ते मैं अपने रास्ते। क्योंकि